अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझते वबरकातुहू। हैं आसान तरीके से। आज हमारा तीसरा दिन है इस कोर्स को शुरू करने के बाद, और ये बैच नंबर 973 है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह इस कुरान कोर्स वन के 1000 से ज़्यादा कोर्सेज हो चुके हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सफ़र कुरान समझने समझाने का अल-फलाह मंजिल की जानिब से बड़े अरसे से जारी है। और इस कोर्स की ख़ास बात यह है कि ये बहुत ही आसान अंदाज है सीखने और सिखाने का कुरान को। ठीक है, तो इससे फ़ायदा उठाना चाहिए, जाहिर है। ठीक है, सो आइए आगे बढ़ते हैं। और अगर मैं आपसे ये कहती हूँ कि ये आसान है, तो हो सकता है आप थोड़ा बहुत यकीन करें और कुछ यकीन ना करें। लेकिन अगर अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं सूरतुल कमर में 4 बार दोहरा कर, वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, और अलबत्ता यकीनन हमने कुरान को आसान बनाया है समझने के लिए, याद करने के लिए। तो क्या कोई है जो गौर करे? तो ये अल्लाह की पुकार है हमारे लिए, सुभान अल्लाह। तो हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना चाहिए। अगर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये आसान है, तो यकीनन आसान है। इस यकीन के साथ हम आगे बढ़ते हैं। और अल्फला मंजिल से, इसी बिल्डिंग से इस वक्त मैं आपके सामने E114 इस्लामाबाद पाकिस्तान से मौजूद हूँ। और विजन ये है कि हमने दीन को 24/7 अपनी जिंदगियों में लाने को के बारे में समझना है। और समझना कहाँ से है? डायरेक्ट कुरान से। ठीक है, और ये तो कोई इख्तलाफी मसला है ही नहीं ना, क्योंकि अगर मसालिक भी कहीं डिस्कस होते हो, हर जगह तमाम लोग जो मुसलमान हैं वो ये मानते हैं कि कुरान सच्ची किताब है और उसको समझना चाहिए, उस पर अमल करना चाहिए। तो ये कोर्स जो है, इसकी खास बात ये भी है कि ये किसी एक मसलक को, एक फिरके को लेकर नहीं चलती। इसमें जनरल सब लोगों के लिए जो मुसलमान हैं इसको ज्वाइन करते हैं। इवन अल फलाह मंजिल के दरवाजे नॉन मुस्लिम्स के लिए भी खुले हैं। अगर वो भी कुरान को समझना चाहें तो वो आ सकते हैं, किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे कि हमने पिछले 2 लेसन्स में, जो लेसन्स, 2 सेशंस में, 2 दिनों में हमने कुरान मजीद का ये जो कोर्स है, कोर्स वन, इसके पहले 4 असबाक को मुकम्मल किया था। आपको ये बताया गया था कि हर एक सबक के 2 हिस्से होते हैं, एक ए पार्ट और एक बी पार्ट। ए पार्ट जो होता है वो डायरेक्ट अरबी को, कुरान को समझाता है कि वो क्या है, उसका आप लफ्ज़ों को समझते हैं मुख्तलिफ अंदाज से, डायरेक्ट उनसे सबक हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो ए पार्ट हम पहले पढ़ते हैं और उसके बाद फिर हम बी पार्ट पढ़ते हैं जिसमें ग्रामर होती है। तो अगर ए पार्ट की बात की जाए, तो अब तक इस कोर्स के पहले 4 सबकों में हमने क्या सीखा? हमने तावुज़ सीखा और सूरतुल फातिहा को मुकम्मल किया। ठीक है, और हमने ये भी जाना कि सूरतुल फातिहा का खुलासा क्या है। खुलासा ये है कि ये दरअसल हिदायत की दुआ है अल्लाह ताला से। ठीक है, तो हमने अगर इनको शॉर्टली बात की जाए खुलासे के लिए, रिव्यू करते हुए, तो हमने जाना कि अल्लाह ताला हमें 12 ऐसी आदात बता रहे हैं इस पूरे हिस्से में जो किसी इंसान को कामयाब बना सकती हैं। ठीक है, वो 12 आदात कौन सी हैं, हम उनको अभी देख भी लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ एक तो देखिए इतनी अच्छी सी स्माइल आ गई है सामने। दूसरा मैं देख रही हूँ सिस्टर अंबर हमारे साथ हैं, सिस्टर सादिया इकबाल हैं, सिस्टर शबाना असगर हैं। तो आप में से हैंड रेज करें जो अभी इसको रीड कर सकती हैं, कोई भी 3 या 4 पॉइंट्स हैंड रेज करें अगर आप अवेलेबल हैं, ताकि मैं बता सकूं। सिस्टर अंबर, सिस्टर सादिया इकबाल, सिस्टर शबाना। जी। शबाना, आप पढ़ना चाहेंगी? जी। प्लीज पहली 4 आदात पढ़ के बताइए। जी। नंबर 1 आदत है कि अल्लाह की पनाह लीजिए। नंबर 2, हर काम से पहले बिस्मिल्लाह कहिए। नंबर 3, अल्लाह के बारे में हमेशा मस्बत सोच रखिए। और नंबर 4, हर लम्हा और हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए। ओके, आदत नंबर 5, 6, 7, 8 जो है वो सिस्टर अंबर से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो पढ़ के बताएं। सिस्टर अंबर, अपना माइक ऑन कीजिए। जी। इल्म हासिल कीजिए और कायनात में तदब्बुर कीजिए, दूसरों पर रहम कीजिए,
نمبر 7، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے۔ نمبر 8، ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے۔ اوکے، دیٹس رائٹ، ماشاء اللہ۔ اس کے بعد سسٹر سعدیہ اقبال، آپ اگر اپنا مائک آن کریں اور آخری 4 عادات پڑھ کے بتائیں۔ ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے۔ نمبر 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے۔ اور نمبر 11، ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے۔ نمبر 12، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیں۔ ایگزیکٹلی، بالکل ٹھیک، الحمدللہ۔ تو اگر ہم دیکھیں تو یہ چیزیں کتنی نیچرل سی، کتنی فطری سی لگتی ہیں نا، سمجھنے کے لیے اور ان پر عمل کرنے کے لیے۔ یہاں میں آپ کو مزید انڈرسٹینڈنگ کے لیے شارٹلی بتا دیتی ہوں کہ یہ 12 عادتیں کہاں سے پک ہوئی ہیں۔ تو یہ جو پہلی عادت ہے یہ ہم نے پک کی تھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے، جہاں ہم اللہ کی پناہ مانگ رہے تھے شیطان مردود سے۔ تو ہمیں بتایا گیا کہ اللہ کی پناہ میں آ جاؤ شیطان سے بچنے کے لیے، اور اللہ سے اس کی دعا بھی مانگو تعوذ کے ذریعے، اور ایفرٹس بھی کرو تو اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو، ورنہ وہ تمہیں کامیاب نہیں ہونے دے گا۔ اسی طرح جو عادت نمبر 2 ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پہلے حصے سے ہم نے پک کی، یعنی بسم اللہ سے کون سی عادت؟ عادت نمبر 2، ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہیے۔ پھر اس کے بعد الرحمن الرحیم سے ہم نے پک کیا کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب ہم اس کو رحمان کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آم، بہت شدید مہربان ہے، رحم کرتا ہے۔ رحیم سے مراد ہے وہ مسلسل رحم کرتا ہے۔ تو جو شدید رحم کر رہا ہے اور مسلسل رحم کر رہا ہے، اس کا رحم کبھی رک نہیں رہا ہمارے ساتھ، اس کی رحمت، اس کی محبت، تو پھر اس کے بارے میں نیگیٹو کیسے سوچ سکتے ہیں ہم؟ تو اس لیے پازیٹیو سوچیں۔ عادت نمبر 4 پک ہو رہی ہے کہاں سے؟ الحمدللہ ہی سے، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہیں۔ تو یہاں بتایا جا رہا ہے کہ ہر لمحہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ وہی مستحق ہے ہر تعریف کا اور شکر کا۔ پھر رب العالمین، اس سے یہ پک ہوا کہ تمام جہانوں کا علم حاصل کریں۔ جتنا زیادہ آپ کا علم آگے جائے گا، آپ علم میں آگے چلتے جائیں گے، آپ چیزوں کو جانیں گے، چیزوں پہ غور کریں گے پوری کائنات کی، تو آپ کو احساس ہوگا کہ اللہ واقعی کتنا بڑا ہے۔ اور آپ جو اللہ کی تعریف کی ہم بات کر رہے تھے الحمدللہ میں، وہ تعریف دراصل دل سے نکلے گی، تو یہ بڑی خوبصورت بات ہے۔ اسی طرح سورۃ الفاتحہ میں جب ہم پڑھتے ہیں الرحمن الرحیم، وہاں سے ہم نے یہ پک کیا کہ دوسروں پر رحم کرو۔ جب اللہ تعالیٰ شدید اور مسلسل رحم کرنے والے ہیں تو انسان کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے کہ وہ تو ضرور ہی رحم کرے، کیونکہ وہ تو مخلوق ہے۔ مخلوق ہوتے ہوئے وہ رحم کو کیسے اگنور کر سکتا ہے؟ اس سے چاہیے کہ وہ دوسروں کے ساتھ رحم کرے۔ یہی عاجزی کا تقاضا بھی ہے، اور مینرز بھی ہیں بیسک ایک انسان ہونے کے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح ہم نے پڑھا تھا مالک یوم الدین، کہ وہ بدلے کے دن کا مالک ہے۔ تو یہاں سے عادت نمبر 7 نکلی تھی کہ آخرت کو مد نظر رکھ کر اپنے ہر دن کا، ہر لمحے کا، اپنی زندگی کا پلان بنائیں کہ آپ کو ایک دن، جس دن وہ ہی مالک ہوگا اور ہمارے سے سب اختیارات لے لیے جائیں گے، اس دن ہمیں ہر چیز کا جواب دینا۔ تو یہ ذہن میں رکھیں گے تو ہم کامیابی کی طرف جائیں گے۔ اسی طرح ایاک نعبد، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یہاں سے عادت نمبر 8 پک ہوتی ہے کہ ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کریں۔ پھر وایاک نستعین، ٹھیک ہے۔ تو یہاں ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کے ساتھ ہی ہم کہتے ہیں کہ ہر چیز میں ہم مدد بھی صرف تیری ہی جو ہے وہ طلب کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں تو سیدھے راستے کی ہدایت دے۔ تو یہ بیسیکلی سورۃ الفاتحہ کا خلاصہ ہے کہ ہمیں ہدایت چاہیے، اور اے اللہ تو ہمیں ہدایت دے، ہمیں ہدایت پر لے کر آ، ہماری مدد کر۔ اس کے بعد پھر ایکسپلین کیا گیا ہے کہ ہدایت کس کی چاہیے، کس کی نہیں چاہیے، ہے نا۔ تو آخری آیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو انعامتا کی کیٹیگری میں آتے ہیں، جن پر انعام ہوا، ان کی بات ہو رہی ہے کہ ہمیں، اے اللہ ہمیں بھی انہی میں رکھ، وہی ہدایت یافتہ لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر ہمیں عادت پتہ چلی کہ ہمیں اچھے لوگوں کی پیروی کرنی چاہیے، ایسے لوگ جو انعام یافتہ ہیں، تاکہ ہم کامیاب ہوں۔ اور آخری عادت ہمیں پتہ چلی تھی مغضوب اور ضالین کی کیٹیگری، جو آخر میں بتائی گئی ہے سورۃ الفاتحہ کے، یعنی وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ کا غضب ہوا، یا وہ لوگ جو کہ گمراہ ہوئے، وہ ایسے ہیں کہ ایسے لوگوں کے راستے پر نہیں چلنا چاہیے۔ تو ہمیں اپنی عادت بنانی ہے اپنی زندگی میں اس چیز کی۔ تو کتنی کتنی واضح اور خوبصورت چیزیں ہیں، عام طور پہ سمجھ میں آ رہا ہے، مطلب ٹیکنیکلی اگر ہم دیکھیں تو کتنی پازیٹیو، اور دل ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ واقعی چیزیں تو سمجھ والی ہیں، اور دین کے علاوہ بھی عام زندگی میں
اگر ہم دیکھیں تو بھی یہ سب چیزیں فائدہ ہی دیں گی، ہے نا؟ سبحان اللہ۔ تو آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ آج ہم نے جو کانسیپٹ اسٹڈی کرنے ہیں وہ لیسن نمبر 5، 6 اور 7 کے ہیں۔ اس میں اذان کا پورا حصہ کور ہوگا، اور فجر کی اذان کا جو کلمہ ایک ایڈ ہوتا ہے اذان میں وہ ہم دیکھیں گے۔ اقامت کیا ہے، وضو کے بعد کی جو دعا ہے اس کو دیکھیں گے۔ تو یہ آف کورس کیونکہ نماز بھی مکمل ہم انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں اس کورس میں، تو یہ نماز کے حصے ہی ہیں۔ نماز کی تیاری اور سب کچھ، ان کے بغیر نماز نہیں ہے، اس لیے ان کو ہم سمجھیں گے۔ اور اس کے بعد ایک بہت ہی مزید خوبصورت حصہ، رکوع کے بعد اور سجدے کے جو اذکار ہیں، دعائیں ہیں، وہ کیا ہیں بیسیکلی، بہت خوبصورت حصہ، اس کو بھی ہم دیکھیں گے۔ تو مسکرائیے اور تیار ہو جائیے آج کے لیسن کے لیے۔ اور سب سے پہلے اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ اذان ہے کیا، کس کو کہتے ہیں اذان، تو ہم دو طرح سے کہہ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ اللہ کی طرف سے خاص وقتوں میں، مخصوص اوقات میں دو چیزیں، اللہ تعالیٰ اپنی ملاقات کے لیے دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ اور مجھ سے ملو، اور دوسری بات، اس بات کا اعلان فرمایا جا رہا ہے کہ تم اگر کامیابی چاہتے ہو تو تم آ جاؤ، کامیاب ہونا چاہتے ہو تو آ جاؤ ان خاص وقتوں میں۔ تو یہ دو چیزیں ہم ذکر کر سکتے ہیں جب اذان کی بات ہو۔ یہ بیسیکلی اذان سے مراد یہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آئیے اب ہم خوبصورت اذان کے الفاظ سنتے ہیں، بہت ہی دل سے محبت سے پڑھی، اور اس میں سے بہت سے الفاظ میں بھی آپ کو آتے بھی ہوں، پھر ہم ان کو انڈرسٹینڈ کریں۔ تو جیسے کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، یہ جو الفاظ ہیں ان کو سمجھنا انتہائی آسان ہے۔ عام طور پر ہم مسلمان جو ہیں وہ بیسک جو ترجمہ ہے اردو کا وہ ہم جانتے بھی ہیں، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ بہت سی ریپیٹیشن ہے، الفاظ، کلمات، جملے ریپیٹ ہو رہے ہیں، تو سمجھنا اور بھی زیادہ آسان ہے اس انداز میں اگر دیکھا جائے۔ تو یہاں میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں ان کے بارے میں، یہ جو کلمات ہیں ان کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ اوکے، سو جیسے کہ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں، یہ جو کلمہ ہے اللہ اکبر، یہ کتنی دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہے؟ سی، شروع میں 4 بار دہرایا جا رہا ہے، سبحان اللہ، 4 بار دہرایا جا رہا ہے کیا؟ اللہ اکبر۔ اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں آخر میں اگر دیکھیں تو بھی 2 بار پھر سے دہرایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کیا ہے یہ اللہ؟ اللہ کا نام کیا ہے؟ اللہ کا یہ ذاتی نام ہے، ہمارے رب کا، ہمارے کریٹر کا، اس کو کہتے ہیں اللہ، رائٹ؟ اکبر یعنی اللہ کی خاص صفت ہے، ایٹریبیوٹیو نیم ہے جو ساتھ دہرایا جاتا ہے، اظہار کیا جاتا ہے باقاعدہ بلند آواز سے، کہ وہ جو اللہ ہے وہ اکبر ہے۔ اکبر کہتے ہیں سب سے بڑا، ایک کبیر ہوتا ہے، ایک اکبر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ سپرلیٹو فارمز ہیں، ہم آہستہ آہستہ سمجھیں گے اگلے کورسز میں ان کی ڈیٹیلز۔ تو اکبر سے مراد ہے کہ بڑا، ایک کانسیپٹ ہوتا ہے جس میں ہم کہتے ہیں کہ اگر کوئی بڑا ہو تو اس کو کمپیریزن کیا جاتا ہے کہ وہ اس سے بڑا ہے، وہ اس سے بڑا ہے۔ جیسے فیملی میں اگر کوئی فیملی ممبرز ہیں تو کہا جاتا ہے کہ یہ چھوٹا بھائی ہے، یہ اس سے بڑا ہے، یہ اس سے بڑا ہے نا؟ رب کے بارے میں جب کہا جاتا ہے اکبر تو کوئی کمپیریزن نہیں ہوتا، سبحان اللہ۔ یہ نہیں ہوتا کہ اللہ اس سے بڑا ہے، اللہ، وہ تو ہم سمجھنے کے لیے کہتے ہیں کہ پوری دنیا جہان سے بڑا ہے، لیکن ایکچولی یہ بہت ہی معمولی اور ادنا بات ہے کہ وہ ان چیزوں سے بڑا ہے، کیونکہ کمپیریزن نہیں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ دنیا اتنی ہے اور اللہ تعالیٰ اتنے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ وہ کیونکہ خالق ہے اور جو باقی سب ہے وہ اس کی مخلوق ہے، تو کمپیریزن کوئی ہے ہی نہیں، وہ اتنا بڑا ہے، سبحان اللہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ بیسیکلی ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، لیکن اس کا عملی جو تقاضا ہے وہ کیسے پورا ہو سکتا ہے؟ وہ ایسے پورا ہو سکتا ہے کہ ہماری پوری زندگی کے جتنے بھی اعمال ہیں وہ اس طرح سے ہوں کہ ہم اس میں اللہ کو بڑا سمجھ رہے ہیں، کسی اور کو نہیں۔ فار ایگزامپل، اذان جو ہے وہ اعلان ہے اس بات کا کہ ابھی یہ وقت ہو گیا ہے اللہ سے، اللہ کے سامنے اپنی حاضری لگانے کا، تو دنیا کے کام چھوڑو اور تم نماز کے لیے آ جاؤ۔ اگر اس وقت ہم نے دنیا کے کسی بھی اور کام کو بہانہ بنا کر نماز کو چھوڑا تو اس کا مطلب ہے ہم نے اللہ کو اکبر نہیں مانا۔ سی، پتہ تو ہم سب کو ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ ہم اپنی پریکٹیکل لائف میں اس بات کو کتنا سیریس لیتے ہیں۔ یہ معاملہ اتنا سنجیدہ ہے، اس کو اگر دیکھا جائے دین میں، تو ہم کہتے تو سب ہیں کہ ہاں جی ہم اللہ کو بڑا مانتے ہیں، لیکن عملی طور پر ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ اگر عملی طور پہ اس کو پورا نہیں کر رہے تو صرف زبانی کلامی کچھ کہہ دینے کا کتنا ہی فائدہ ہے، وہ کتنی ہی قبولیت ہے اللہ کی نظر میں؟ یعنی اگر ہم نے
اب सर्दी का मौसम है, हमने अपने गर्म बिस्तर को नहीं छोड़ा, वक्त से नहीं सोए, जो भी रीज़न है, और हम नमाज के लिए नहीं उठे सुबह की या जोहर की, उस वक्त हम ऑफिसेज में बिजी थे, और अगर हम चले जाते तो शायद हमारा क्लाइंट, अगर हम मस्जिद चले जाएंगे तो हमारा क्लाइंट चला जाएगा, और वो जो हमें फायदा होने वाला था वो साथ वाली दुकान पर, साथ वाले ऑफिस में, साथ वाले लोगों के पास, कंपनी के पास चला जाएगा, तो हमारा तो बिजनेस में नुकसान हो जाएगा। इसलिए चलो नमाज छोड़ देते हैं। इसका मतलब है कि हमने दुनिया की इन चीजों को बड़ा माना, अकबर माना, हम अल्लाह को अकबर नहीं कह रहे। इसी तरह असर का वक्त है, इसी तरह मगरिब का वक्त है, इसी तरह ईशा का वक्त है। तो दुनिया की किसी भी चीज को बहाना बनाकर अगर हम अल्लाह के सामने हाजिरी नहीं दे रहे, तो इसका मतलब है हम अमली तौर पर इस बात का इजहार ही नहीं कर रहे। हम ये इजहार कर रहे हैं कि मैंने आज इस चीज को बड़ा माना, अल्लाह से थोड़ा सा मैंने बड़ा माना, इसलिए मैं वहां जाना ज्यादा जरूरी है। नाउजुबिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। ये बात है, ये इतनी सेंसिटिव चीज है, इसको समझना चाहिए। और इतनी सेंसिटिव चीज है कि एक बार कह देना ही काफी था ना, रिपीट क्यों किया जा रहा है 4 बार? अल्लाह सबसे बड़ा है, सुन लो, समझ लो, इस बात में यकीन कर लो, किसी गलत फहमी में ना रहना, वरना तबाह हो जाओगे। अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। और फिर आखिर में भी 2 बार अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, रिपीट किया जा रहा है। क्यों रिपीट किया जाता है? जब किसी चीज पर ताकीद करनी होती है, जोर दिया जाता है, तब। सुभान अल्लाह। तो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हमारे सामने एक कलिमा जो है वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। तो सुभान अल्लाह, इसको रिपीट किया जा रहा है जी 2 बार। आप देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, ये पूरा हिस्सा, यानी अल्लाहु अकबर को पूरी अजान में आप देख रहे हैं 6 बार रिपीट किया जा रहा है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह को 2 बार रिपीट किया जा रहा है। अब अशहदु क्या है? मैं गवाही देता हूं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपने अऊज़ु पढ़ा था, मैं पनाह में आता हूं, पढ़ा था ना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह में आता हूं अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। तो अऊज़ु, मैं पनाह में आता हूं, अशहदु, मैं शहादत देता हूं या मैं गवाही देता हूं। और गवाही किस चीज की दी जाती है? जिस पे इंसान को खुद को यकीन होता है कि ऐसा ही है, या उसने खुद अपनी आंखों से देखा हो, या इस हद तक उसको यकीन हो कि ये बात सच्ची है, तभी इंसान दूसरे को गवाही देता है। तो हमें हमसे एक तो हमें ये बताया जा रहा होता है अजान के दौरान में, और फिर कहा जाता है पूरी तवज्जो से सुनकर रिस्पॉन्स करो। और दरअसल तुम भी, हर शख्स जो अजान सुन रहा है वो ये दोहराए, उसकी जिम्मेदारी है कि वो ये इजहार करे, गवाही दे अल्लाह के एक होने की। ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। तो इसका मतलब है याद दहानी कराई जाती है दिन में 5 बार कि तुम, मैं, मेरी क्लास में जितने सिस्टर्स हैं, दुनिया में जितने लोग हैं, उनकी ये जिम्मेदारी है कि वो लोगों के पास जाकर गवाही दें कि अल्लाह एक है। तो दीन पर काम करने की जिम्मेदारी सभी की है, ये याद दहानी करवाई जाती है। अब ये जो लफ्ज आप यहाँ पर देख रहे हैं, अन, ठीक है, अशहदु अन, और यहाँ पर भी दोबारा से देख रहे हैं अन, तो इसका मतलब होता है के। ये जो हम कहते हैं ना, मैं गवाही देता हूँ के, ये इस तरह से हम उर्दू में लिखते हैं इसको, ठीक है, आई बियर विटनेस दैट। तो ये जो दैट है के, उसके मानों में आता है अन, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हैं ला, ला का मतलब होता है नहीं, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। इलाह किसको कहते हैं? इलाह किसको माबूद। कहते हैं? माबूद को, परफेक्ट परफेक्ट। इलाह कहते हैं, आई एम सो सॉरी, इलाह कहते हैं जनाब, जिसकी हम इबादत करते हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला। जी बिल्कुल, जो इबादत के लायक है उसको कहा जाता है माबूद, ऐसे ही कहा जाता है सिंपली। तो एक लफ्ज हमने पढ़ा था लास्ट वेनेसडे को सूरतुल फातिहा में, रब, रब्बिल आलमीन, वो तमाम जानों का रब है। तो ये जो इलाह और रब है ना, इनका बड़ा जबरदस्त कनेक्शन है। यानी इलाह होने से मुराद क्या है? इलाह होने से मुराद ये है कि "ऐ अल्लाह, हम इस बात को अ, मानते हैं कि माबूद तो तू ही है, यानी देने वाला तू ही है। तो जब हम इस बात को मानते हैं कि तू अता करने वाला है, पालने वाला है, हर चीज देने वाला है, तो वो अल्लाह की सिफत होती है जिसको कहते हैं रब। अल्लाह की रबूबियत ये है कि वो हमारे लिए सब कर रहा है, यानी हमारी जिंदगी को बरकरार रखने के लिए, है ना, कि हमारी लाइफ सस्टेन की रहती है कैसे, वो हमें हर चीज प्रोवाइड करता है। तो वो हर चीज जो वो देता है वो रिस्क होती है। उसमें चाहे हम जो सांस ले रहे हैं, उसमें ऑक्सीजन हम इनहेल कर रहे हैं, हम एक एक चीज, हमारा लिबास, हमारी खुराक, हर चीज वो हमें अता करता है। ये उसकी रबूबियत है, ये उसकी सिफत है रब वाली। और इलाह जो है वो हमारा रिस्पॉन्स होता है उसके लिए, कि वो हमारा रब है। तो हम, हमारी तरफ से जो होता है कि हम उसको माबूद मानते हैं, और माबूद वो होता है इबादत के लिए कि जिसके सामने ही सिर्फ झुका जाए,
ٹھیک ہے، اور اسی کی بات مانی جائے، سجدہ کسی اور کو نہ کیا جائے، کسی اور کا حکم اس کے مقابلے میں تسلیم نہ کیا جائے، تو الہ ہم جو ہم کرتے ہیں رب کے لیے، تو یہ اس کی ایسی صفت ہے، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ہے جی الا اللہ۔ اب یہ جو اللہ ہے، اللہ کا مطلب ہوتا ہے سوائے، یہ جو اللہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے سوائے، ایکسپٹ، اللہ اللہ کے، یعنی پہلے نفی کی جا رہی ہے کہ کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں، جن کی تم چھوٹے چھوٹے خدا تم نے بنائے ہوئے دنیا میں، اس چیز کے لیے میں یہ چھوڑ دوں، دین کے یہ معاملہ یہ چیز چھوڑ دوں، کوئی بات نہیں، لیکن اس بندے کی بات مان لو، تو جو چھوٹے چھوٹے خدا ہم نے بنائے ہوئے ہیں ان کی نفی ہو رہی ہے کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، کیوں تم چھوٹے چھوٹے لوگوں کے سامنے جھک رہے ہو، کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے سوائے اللہ کے، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ اس بات کو پھر 2 دفعہ دہرایا جاتا ہے تاکہ کوئی غلطی کوئی کمی نہ رہے، ٹھیک ہے۔ سسٹر شبانہ آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ آپ کا ہینڈ ریز ہوا ہے، سسٹر شبانہ اصغر، آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ اوکے، آپ نے شاید غلطی جی سے ہینڈ ریز جی کیا، جی اٹس اوکے۔ جی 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 میں جی کہنا پلیز۔ چاہ رہی ہوں آپ کی آواز نا بند ہو رہی ہے، پتہ نہیں آپ سب سے پوچھیں کیا ہو رہی ہے، کیونکہ معبود بھی بتا رہے تھے لکھ نہیں سکی پوائنٹ، اور ابھی بھی ہوئی تھی الا میں اوکے، بھی۔ باقی سسٹرز بتائیں پلیز، آواز میری نہیں آ رہی آپ کو؟ میم آپ کی آواز کلیئر آ رہی ہے۔ اچھا سسٹر شبانہ، اس کا مطلب ہے آپ کی ڈیوائس میں یا پھر آپ کے انٹرنیٹ میں پرابلم ہے، پلیز چیک کریں، یس ٹھیک ہے۔ میم آپ کی کلیئر ہے بالکل۔ اوکے، میں ویسے نہیں میرے آفس آواز میں تو کلیئر ہے، رک رک کے آئی، مطلب نا رک گئی تھی بیچ میں، ایسا نہیں ہوا آپ لوگ کا؟ نو نو نہیں۔ جی اچھا ٹھیک نہیں ہے، تھی۔ آپ چیک کریں اپنا انٹرنیٹ چیک کریں، میرے پاس ایکچولی آفس میں پرسنل ڈیوائس موجود ہے، تو میری کوشش ہوتی ہے کہ انٹرنیٹ پرابلم نہ ہو انشاءاللہ۔ اوکے جی، اس کے بعد جو اگلا اگلا اظہار ہے، تیسرا اظہار اذان میں، وہ ہے جناب اشہد ان محمد الرسول اللہ، اور سبحان اللہ اس کو بھی 2 بار ریپیٹ کیا جاتا ہے، تو وہی اشہدو کا لفظ ریپیٹ ہو رہا ہے، اس کا مطلب آپ نے ایک بار یاد کر لیا، باقی جتنی بار بھی آئے گا آپ کو یاد تو نہیں کرنا پڑے گا، تو ریپیٹ ہونے کی وجہ سے آسانی بھی ہو گئی۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، پہلی گواہی دی ہے اللہ کی وحدانیت کی، دوسری گواہی کیا ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں انا، اب وہاں اشہدو ان تھا، یہاں اشہدو انا تھا، اس کا معنی بھی کہ مراد لیا جائے گا، یہ دیکھیں 2 دفعہ کہا جا رہا ہے، اور بھی معنی ہوتے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم سمجھیں گے، لیکن عام طور پر اشہد ان کا مطلب بھی میں گواہی دیتا ہوں کہ، اور اشہد انا میں گواہی دیتا ہوں کہ، ٹھیک ہے، دونوں کو ایک ہی طرح سے ہم یاد کریں گے۔ اس کے بعد ہے خوبصورت نام محمدن، محمد جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، کیا خوبصورت نام اللہ نے دیا ہے، حمد سے بن رہا ہے نا، محمدن، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دی فائنل پروفٹ، وہ شخص جو ہر تمام مخلوقات میں، تمام انسانیت میں، فرشتوں میں، ایون سب پر فضیلت دے دی اللہ نے، یعنی ایک تو پرفیکشن رب کی پرفیکشن ہے نا، انسانوں میں اگر کوئی پرفیکٹ ہو سکتا ہے، کوئی پرفیکٹ ہے، تو وہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو کیا کہا جا رہا ہے، وہ کون ہے، اس بات کی گواہی دلائی جاتی ہے ہم سے اذان کے دوران 2 بار، کہ جو محمد ہے وہ اللہ کے رسول ہیں۔ رسول سے مراد کیا ہوتا ہے؟ رسول سے مراد ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں ارسال کرنا، بھیجنا کچھ، تو رب کی طرف سے پیغام دے کر جو بھیجے جاتے ہیں مخلوق کی طرف، ان کو رسول کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے، رسول اللہ، اللہ کا رسول، تو یہ بات یہاں کلیئر ہو جاتی ہے کہ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو ان کی پوزیشن، ان کا ڈیزگنیشن اللہ تعالیٰ نے واضح تو کیا ہوا ہی ہے، لیکن اذان میں بار بار دہرایا جاتا ہے کہ تمہیں یعنی رب کو ایک ماننا ہے، اور پھر جو رب نے کہا اس پہ عمل کے لیے تمہیں محمد کو فالو کرنا ہوگا، کیونکہ بھیجا ان کو گیا ہے میسج دے کر، اس چیز کا اظہار ہے۔ تو اب جتنا بھی کہتے رہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اگر ہمارے عمل میں وہ چیز نہیں ہے کہ ہم رب کو ہی بڑا ماننا، پہلے اللہ اکبر کی بات ہوئی، پھر رب کے علاوہ کسی کو الہ نہ ماننا، نیور ایور، اور پھر محمد کو ہی اللہ کا رسول مان کے فالو کرنا، اگر یہ چیز ہماری پریکٹیکل لائف میں نہیں ہے تو پھر زبان سے کہنے سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے نا، پروف کرنا پڑتا ہے نا، تو یہ بات 2 بار دہرائی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں جی اگلا کلمہ، یعنی یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ بھی 2 بار ہے، پھر محمد رسول اللہ بھی 2 بار ہے، ٹھیک ہے، اس کی گواہی۔ اس کے بعد آتی ہے جی ایک اور خوبصورت سٹیٹمنٹ، آپ دیکھتے ہیں حی علی الصلاح، ٹھیک ہے، اس کو بھی 2 بار دہرایا جا رہا ہے۔ تو یہ جو حیا ہے، حیا اس کا مطلب ہوتا ہے آؤ، آؤ، ٹھیک ہے، آؤ، چلے آؤ، کم۔ علا کا مطلب ہوتا ہے پر، یہ جو علا ہے آج ہم گرامر کے حصے میں اس کو پڑھیں گے بھی،
पर मतलब इट्स जैसे हम प्रपोजिशंस पढ़ते हैं ना इंग्लिश में, किसी चीज पर, ऑन, ऑन द हैंड, ऑन द टेबल, ऑन, ठीक है। तो हैया अला, आओ, पर, ये मानी बन रहा है। उसके बाद है अस्सलाह। अस्सलाह किसे कहते हैं, पता है ना सबको? जी, नमाज। नमाज को कहते हैं। वैसे सलाद का जो लिटरल मीनिंग है वो हम इंशाल्लाह अगले वेनसडे को हमारे लेसन का खास हिस्सा भी होगा, हम उसको समझेंगे। लेकिन सलाह, हम जो बात कर रहे हैं कि जो फराइज हैं हमारे दिन के, जो नमाज के की अगर बात की जाए तो 5 वक्त नमाज फर्ज है, फिर उसके बाद फजीलत वाली नमाज तहज्जुद की नमाज है। तो सलात जो है उसके बारे में बात हो रही है। अब क्या कहा जा रहा है, आओ पर सलात। अगर हम उर्दू में कहें नमाज पर आओ तो हमें लगता है ये तो सही जुमला नहीं है, नमाज की तरफ आओ कहना चाहिए। इसलिए हम इसको अला को तरफ कंसिडर कर लेते हैं, लेकिन इसका मतलब पर होता है। ये क्यों होता है? जब तर्जुमा एक जुबान से दूसरी जब जुबान में तब्दील होता है तो हर जुबान का अंदाज डिफरेंट है, हर जुबान का सलीका, मैनर्स, समझने का तरीका, अल्फाज का चुनाव। तो अरबों के नजदीक वो कहते हैं अला ही होता है। जब हम तर्जमा करते हैं तो हमें कहना होता है नमाज की तरफ आओ, ठीक है। तो इस अगर आप इस जुमले को ट्रांसलेट करें तो आप कह सकते हैं नमाज की तरफ आओ। लेकिन अगर आपसे कोई अलग से पूछेगा अला का मानी तो वो आप तरफ नहीं कहेंगे, आप पर कहेंगे। आई होप इट्स अंडरस्टैंडेबल फॉर यू। तो 2 बार दोहराई कराई जाती है मुअज्जिन साहब के थ्रू, जो अजान फरमाते हैं ऊंची आवाज में हमारे लिए। और फिर हमें कहा जाता है कि सुनो ध्यान से, काम छोड़कर, और दोहराओ, तजदीद ईमान करो बार बार। क्या क्या कहा जाता है? वो कहते हैं आओ नमाज की तरफ, और नमाज अल्लाह से मुलाकात है। तो दुनिया में जब, अब मैं भी अपने ऑफिस में हूँ, अगर हमारे जो बॉस हैं मिस्टर अरशद इकबाल मलिक, जो ये पूरे सिस्टम को लेकर चल रहे हैं, अगर उनके ऑफिस की तरफ से मीटिंग की कॉल आती है तो मैं अपने सारे काम छोड़कर जाऊंगी ना। इवन जो है वो चाय का कप भी मैं कह दूंगी मैं बाद में चाय पीती हूँ, ऐसे ही है ना। सो और वो हमारे लिए ऑनर होता है कि हम जाएंगे, मीटिंग्स, टास्क डिस्कस होंगे, कुछ करने का कहा जाएगा, अदब का मुजाहरा भी हम करते हैं। तो यहाँ तो रब है, रब बुला रहा है मुलाकात के लिए, और हमारी, ये देखिए, दिस इज वेरी क्लियर। ये एहतराम के किस कदर खिलाफ है कि वो बुला रहे हैं और हम परवाह ही नहीं कर रहे हैं। और फिर हम उम्मीद रखते हैं कि हमारे लिए ये नहीं हो रहा, और शिकायतें बहुत होती हैं मेरे रब से। तो किस कदर एहतराम के खिलाफ बात है कि रब मुलाकात के लिए बुला रहा है, नमाज तो मुलाकात है, ठीक है। और फिर अगली बात क्या कही जा रही है, सुभान अल्लाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। ये 2 दफा ये भी दोहराया जाता है। तो हय्या अला तो आपको मैंने बता दिया, चले आओ या आओ, पर, आओ तरफ, किसकी तरफ? पहले कहा गया था अस्सलाह, अस्सलाह। अब कहा जा रहा है अल फलाह। और ये वो लफ्ज है जिसके नाम से ये सिस्टम भी है, अल फलाह, मंजिल, ठीक है। तो असल कामयाबी जो है वो हमारी मंजिल होनी चाहिए। तो अल फलाह जो है ये वो कामयाबी है जिसके पीछे मैं और आप जब से अपनी शऊरी उम्र को आते हैं तब से हम भाग रहे होते हैं। मुझे कामयाबी चाहिए, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, हर चीज हमें चाहिए दुनिया की। जो हमारे लिए बन पड़ता है ना, हम दिन रात एक कर देते हैं। और फिर हमें आखिरत की कामयाबी भी चाहिए, चाहते तो है ना। वो और बात है कि दुनिया से हमें फुर्सत ही नहीं मिलती, दुनिया की चीजें हम ज्यादा मांग रहे होते हैं अनफॉर्चुनेटली। लेकिन हमें हर चीज में कामयाबी चाहिए। तो हमें पैकेज खुद बुलाया जा रहा है कि आओ कामयाबी बांटी जा रही है, आकर ले जाओ, और हम छोड़ देते हैं उसको। फिर हम कहते हैं चाहिए हमें कामयाबी, मतलब हमारा क्लाइंट चला जाएगा, बिजनेस का टाइम है, ऑफिस वाले निकाल ना दें, वो काम ज्यादा जरूरी है। हमें कामयाबी वहां नजर आ रही होती है, हालांकि कामयाबी वहां है, रब ने देनी है, नहीं देनी तो कोई भी नहीं दे सकता। तो ये हमारा जो तवक्कुल है ना, यहाँ पे बर्बाद हो जाता है, बिल्कुल तबाह हो जाता है। यानी इसको एक्सपर्ट्स कहते हैं, इसकी मिसाल ऐसे है जैसे यहाँ कामयाबी रखी है और इंसान को कहा जा रहा है आकर कामयाबी ले जाओ। इंसान इधर को भाग रहा है, हालांकि वो कामयाबी के लिए भाग रहा है, उल्टी तरफ जा रहा है, तो कामयाबी तो उसको नहीं मिलेगी। वो फिर कहते हैं ना कि अगर तुम रब की चाह में राजी हो जाओगे तो रब तुम्हें वो भी दे देगा जो तुम्हारी चाहत है। लेकिन अगर तुम नहीं करोगे तो फिर तुम्हें थका दे दिया जाएगा, लेकिन तुम वो भी नहीं पाओगे जो तुम्हें चाहिए। तब बोलो। सुभान अल्लाह। तो ये बहुत बड़ी बात है। फिर बता दिया कि आ जाओ, अल्लाह से मुलाकात कर लो, कामयाबी ले जाओ, ठीक है। उसके बाद फिर दोहराने की जरूरत क्या महसूस हुई? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। ये भी तीसरी बार आ रहा है कलिमा का, कलिमा जो आप देख रहे हैं, 2 दफा ऊपर आया और लास्ट में भी, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। आखिर में फिर क्यों कहा जा रहा है?
مجھ اور آپ جیسے کمزور ایمان والے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ تمہیں بتا دیا ہے کہ بڑا وہی ہے، کوئی اور نہیں ہے، کسی کی اور نہیں چل سکتی، معبود وہی ہے، اور اس کا بندہ جو ہے رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ملاقات کرو، کامیابی لے جاؤ۔ اب تمہیں سب سمجھا دیا ہے، اب بھی اگر تم نہیں آؤ گے تو بھی تمہارے رب کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر تم نہیں آؤ گے تو بھی بڑا وہی رہے گا، بڑا پھر بھی وہی ہے۔ واللہ، اللہ کی قسم، دنیا کے تمام مخلوقات، تمام انسان، تمام فرشتے، تمام جنات اللہ کی عبادت اگر نہ کریں، اللہ کو اتنا سا بھی فرق نہیں پڑتا۔ اللہ اکبر، اللہ پھر بھی بڑا ہے، اس کی کوئی نہ ہی ہماری عبادت کرنے سے وہ اور بڑا ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے، وہ آلریڈی ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ فرق رب کو نہیں پڑے گا، ابھی بھی اگر تم نہیں سمجھو گے تو اٹس اوکے، پھر تم دیکھ لو گے جو بھی ہوگا۔ تو یہ دس از دا پوائنٹ۔ تو اب آپ دیکھیں کس انداز میں ہم نے اذان کو دیکھا، بچپن سے اب تک سنتے آ رہے ہیں، ماشاءاللہ ہمارے بڑوں نے ادب سکھایا ہمیں یہ بھی کہ اس کو بہت دھیان سے سارے کام چھوڑ دو، توجہ دو، سارے کام ہم کیوں چھوڑتے ہیں، خاموشی کیوں کرتے ہیں، اذان کیوں سنتے ہیں، تاکہ ان چیزوں کو کا احساس کریں اور اپنے تجدید ایمان ہو۔ لیکن اگر ہمیں سمجھ ہی نہ آئے کہ کیا کہا جا رہا ہے تو پھر اسی لیے جلدی جلدی کر رہے ہوتے ہیں سب کے، بس اذان ختم ہو تو ہم اپنا کام شروع کریں۔ تو کتنی خوبصورت احساس تھا اذان میں، آپ نے دیکھا ہے نا۔ تو خیر آگے بڑھتے ہیں ہم، اور رائٹ، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ایک حصہ تھا جس کو میں نے ایک ہی سلائیڈ میں، حالانکہ اس کی ڈفرینٹ سلائیڈز ہیں لیکن میں نے آپ کو بتانا ضروری سمجھا۔ اب ہم آتے ہیں اذان کے ہی دوسرا حصہ جو ہم مکمل کریں گے۔ آپ جانتے ہیں کہ فجر کی اذان میں، کیونکہ عام طور پر وہی وقت ہے نیند کا اور وہ رب کی طرف سے ہی گائیڈنس ہے۔ پلیز آپ اپنے مائکس بند کریں، کرونا ریکویسٹ، اگر کوئی سوال جواب نہیں ہو رہا تو مائک آن کرنے کی کیا ریزن ہے، پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ تو فجر کے ٹائم میں یہ ہوتا ہے، سسٹر زریش آپ کا مائک کیوں آن ہے سسٹر؟ پتہ ہے آپ کے گھر سے تھوڑی سی آواز، تھوڑی سی بھی کوئی چیز آتی ہے تو وہ یہاں سب کو ڈسٹرب کرتی ہے، سب کا ذہن کہیں اور چلا جائے گا، تو یہ اچھی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ سب اپنا قیمتی وقت دے رہے ہیں اتنی اچھی اچھی بات کو، حق کی بات کو سمجھنے کے لیے۔ اوکے، تو فجر کے ٹائم، کیونکہ یہ کہا گیا ہے کہ یہی نیند کا صحیح ٹائم ہے کہ آپ رات میں وقت سے سوئیں، اور پھر یہ جو رات کی نیند ہے، کہتے ہیں نا ڈاکٹرز بھی آج مانتے ہیں کہ دن کی نیند اس کی کمی پوری نہیں کر سکتی، ہے نا۔ تو اس میں پھر ایک سٹیٹمنٹ ایڈ کی جاتی ہے کہ اب نیند بہت پیاری ہے، بڑی نعمت ہے اللہ کی نیند بھی، ہے نا، سبحان اللہ، لیکن اب جب تمہیں پکارا جائے تو چاہے یہ خوبصورت پیاری نیند سے تم لطف اندوز ہو رہے ہو، اس میں بھی تمہیں رب کی بات ماننی ہوگی۔ تو یہ کلمہ ایڈ کیا جاتا ہے، ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد اقامہ ہے، قد قامت الصلاح، اس کو دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد بسم اللہ ہی جو وضو سے پہلے ادا کیا جاتا ہے، اور آخر میں جو یہ تین سٹیٹمنٹس آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ وضو کے بعد کی دعا ہے۔ تو آئیے ان کو دیکھتے ہوئے پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جی، تو حی علی الفلاح جب مؤذن صاحب فجر کی اذان میں فرماتے ہیں، دہراتے ہیں، تو اس کے بعد پھر الصلاۃ خیر من النوم کو بھی دہرایا جاتا ہے دو بار۔ کیا کہا جاتا ہے؟ الصلاۃ خیر من النوم، الصلاح کہتے ہیں نماز کو، خیر کہتے ہیں بہتر۔ آم، ٹھیک ہے، بہتر اور ڈفرینٹ آپ دیکھیں گے آگے چل کے گرامیٹیکلی کہ بہترین کے معنوں میں بھی آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں کیونکہ کمپیریزن کیا جا رہا ہے نیند سے، تو بہتر ہے کس سے؟ من النوم، نیند سے۔ من آپ نے پہلے پڑھا تھا، کہاں پڑھا تھا، کوئی بتائے گا مجھے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، سسٹر نے ٹھیک بتایا۔ من آپ پہلے سے پڑھ چکے ہیں، من کا مطلب ہے سے، فرام، یہاں سے، وہاں سے، کچھ اس طرح کا معنی ہے۔ النوم کہتے ہیں نیند کو، ٹھیک ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ صلاح کے ساتھ بھی الف لام ہے، نوم کے ساتھ بھی الف لام ہے۔ پچھلے وینسڈے کو میں نے گرامر میں بتایا تھا کہ الف لام جب کسی اسم کے ساتھ آئے تو وہ اس کو کیا کر دیتے؟ معرفہ کر کر دیتا، دیتا ہے، معرفہ، اس کو خاص کر اس کو دیتا خاص کر خاص دیتا۔ اس کو خاص کر دیتا ہے کسی بھی اسم کو۔ اور اگر میں الف لام ہٹا دوں اور آخر میں دو پیش، دو زبر یا دو زیر ہو تو پھر کیا ہوگا؟ وہ عام ہو جائے گی جی۔ تو ہم عام اسم، کومن ناؤن، ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ تو اس کا مطلب ہے الصلاح بھی جو ہے وہ اسم ہے، خیر کے آگے بھی دو پیش آ رہے ہیں، اس کا مطلب وہ اسم ہے، الف لام آ رہا ہے نون کے ساتھ، وہ بھی اسم ہے۔ تو آہستہ آہستہ آپ کو پہچان ہونا شروع ہو جائے گی اسم کون سے ہیں، فعل کون سے ہیں، حرف کون سے ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو بات یہاں پر ہو رہی ہے کہ نیند ویسے تو اللہ کی بڑی نعمت ہے، لیکن نیند کی کیفیت کو سمجھیں۔ جب ہم سوئے ہوتے ہیں، ایک انسان سو گیا یا ایک انسان مر گیا، وہ ایک برابر ہے۔ سونے کے بعد ہمیں دنیا و مافیا کی خبر نہیں ہوتی،
जब तक आंख ना खुल जाए। कैसी चीज है नींद? तो मौत के बराबर है ना। आप सो गए तो अब आप गए, कुछ भी नहीं कर रहे आप। और जो नमाज है वो असल जिंदगी है। सुभान अल्लाह। ठीक है, तो ये बताया जाता है कि नमाज अल्लाह की पुकार है, नींद हमारे नफ्स की पुकार है। अब जब अल्लाह की पुकार आएगी तो क्या बंदा अपने नफ्स की छोड़ेगा या अल्लाह की बात को छोड़ देगा? सवाल ये है। अपना नफ्स मतलब अपनी खुशी, अपनी मर्जी, जो मैं चाहता हूं, उसको नफ्स कहते हैं। ठीक है। तो अमूमन नींद जिस्म के लिए राहत है। ठीक है। और नमाज जो है वो रूह के लिए राहत है। ठीक है। सो ये दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो इसको ज़हन में रखेंगे हम। ऑफ कोर्स जिस्म और रूह को मिलाकर ही तो हम हैं। मतलब जब तक हमारी ये जो जिंदगी चल रही है, इसका मतलब रूह और जिस्म इकट्ठा है। जब इन दोनों को एक दूसरे से अलग किया जाता है, रूह को जिस्म से, जो जिस्म यही रह जाता है और रूह परवाज कर जाती है, तो जिस्म फिर मट्टी से मिलकर मट्टी हो जाता है। तो इससे पता चला कि अहम क्या है, जिस्म या रूह जो हमेशा रहेगी? बताएं मुझे जरा। रूह। रूह, ऑफ कोर्स। यानी जिस्म तो सिर्फ तब तक है जब तक रूह उसमें है। रूह निकल गई तो रूह मौजूद है, यानी बाकी सारा मामला रूह के साथ है। इसका मतलब है असल तो रूह है। तो जिस्म की जरूरत पूरी करना भी जरूरी है, क्योंकि लिमिटेड टाइम के लिए हम दुनिया में हैं, नींद अल्लाह की नेमत है। लेकिन असल चीज तो रूह है ना। तो हम जब उसकी राहत का सामान नहीं करते, फिर हम कहते हैं इतनी बेचैनी है जिंदगी में, इतनी प्रॉब्लम्स हैं। तो इसीलिए होता है क्योंकि हम जिस्म को खुराक मुहैया कर रहे हैं, लेकिन रूह को भी तो खुराक चाहिए। और वो खुराक सिर्फ अल्लाह की मुलाकात से मिलती है, सिर्फ अल्लाह के जिक्र से मिलती है। कुरान में है ना कि अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान, सुकून मिल ही जाता है। वो यही बात है दरअसल। ठीक है। लेकिन फजर के वक्त, इस वक्त भी अगर हम सोए रहे, वही नींद जो नेमत है वो जहमत बन जाती है। आजकल डॉक्टर्स भी ये बात इजहार करते हैं, पेशेंट्स को कहते हैं कि अगर आप नाइट ड्यूटीज कर रहे हैं, अगर आप रात को मोबाइल देखते हुए या किसी भी काम के लिए बहुत पूरी पूरी रात आप जाग रहे हैं, और आप दिन को नींद पूरी करके समझें कि आपको, कि वही जिस्म की जरूरत पूरी हो गई, तो ऐसा कभी नहीं होता। कुदरत है ये अल्लाह की। वो जो नींद जो असल आपके जिस्म को चाहिए वो रात के वक्त में ही पूरी होगी। दिन की नींद कभी भी रात के मुतबादिल नहीं हो सकती। ठीक है। तो ये पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ये टेक्निकली अगर हम समझें। उसके बाद हम इकामत की बात करते हैं। ठीक है, सिस्टर शबाना आप कुछ कहना चाह रही हैं? जी जी साजा, आप इतनी प्यारी बात करी तो मैंने कहा थोड़ी सी शेयर करूं कि अल्लाह ने दिन जी बनाया काम के लिए और रात बनाई आराम के लिए। हम बचपन में ये पोयम पढ़ते थे ना, तो मैंने कहा शेयर बिल्कुल, करूं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। तो इकामत के वक्त इजाफी अल्फाज। अब अगला पॉइंट, हमने फजर की अजान का कलिमा भी देखा, तो इसका मतलब है अजान को हमने समझ लिया। और इकामत क्या है? इकामत के से डायरेक्टली ज्यादातर हमारी सोसाइटी में वास्ता पड़ता है मर्द हजरात का। मैं क्योंकि अपने ऑफिस में मौजूद हूँ अल-फलाह में, अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ जेंट्स के लिए भी मुसल्ला है, लेडीज के लिए भी है, प्रॉपर नमाज नमाज एरिया और सब कुछ। तो मुझे ये मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे जमात के साथ 3 नमाजें अदा करने का मौका मिल जाता है, जोहर, असर और मगरिब का। तो फिर मैं मुझे अब आइडिया भी होने लग गया है, क्योंकि मैं इकामत की आवाज़ माइक्स में आ रही होती है मेरे ऑफिस तक, तो फिर मैं मुसल्ला जाके नमाज अदा कर लेती हूँ। अजान की आवाज़ भी आती है। तो इकामत क्या है? पहले तो ये समझ लें, कद कामतिस सलाह, ये कलिमा क्या है? तो अगर फर्क देखा जाए, अजान कहते हैं इस बात का ऐलान उन लोगों के लिए जो दुनिया में आसपास कहीं भी मौजूद है, दुनिया में अपनी जिंदगी के बाकी काम कर रहे हैं, उनको ऐलान किया जाता है कि अब ये काम रोको और नमाज के लिए आ जाओ। तो ये ऐलान होता है बाहर वालों के लिए। इकामत ऐलान होता है उनके लिए जो अब मस्जिद में आ गए हैं, तो अंदर के लोगों के लिए एक ऐलान होता है कि आप लोग आ गए हैं, कोई वुजू कर रहा है, कोई किसी से बात कर रहा है या जिक्र अज़कार कर रहा है, तो ऐलान होता है कि रेडी हो जाएं, नमाज शुरू हो रही है। तो ये फर्क है अजान और इकामत में, दोनों ऐलान है बेसिकली। ठीक है, सुबहान अल्लाह। तो ये क्या है? कद का मतलब है अलबत्ता। इसको आप कह सकते हैं तहकीक, जिस काम पर रिसर्च हो चुकी, अनडाउटेडली, यानी बेशक, ये सब इसके यकीनन, ये सब इसके मानों में आता है। यानी इतना यकीनी कि समझो हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी को कहते हैं ना, आज शाम, आज हमारे घर, आज रात का खाना आप हमारे साथ खाएं। तो हम किसी को घर में दावत देते हैं, तो वो शख्स बहुत ही करीबी है और मोहब्बत से पूरा कंफर्म कर रहा है कि मैं दावत पे आ रहा हूँ, तो कहते हैं जी बस मैं आ गया, तो हालांकि वो आया नहीं होता। तो इस हद तक कद का मानी ये होता है कि समझो वो चीज हो गई, यकीनी हद तक। ठीक है। कामत कहते हैं खड़ी हो गई, खड़ी हो गई। ठीक है। कयाम, कयाम का लफ्ज आपको पता है ना?
जो खड़े होकर नमाज अदा जितनी की जाती है उसको कयाम कहते हैं। तो कामत वहां से कैसे बनता है ये हम आहिस्ता आहिस्ता आगे चलकर लेसन में समझेंगे, कुछ इसमें कुछ अगले कोर्सेज में, ठीक है। तो खड़ी हो गई, क्या खड़ी हो गई? नमाज। तो नमाज खड़ी हो गई है, जो जल्दी से सफ़े बांध लें, सफ़े दुरुस्त कर लें, तो ये ऐलान होता है, ठीक है। तो ये इतने आसानी से हमने इसको समझ लिया। अब हम आते हैं वुजू की तरफ। तो बिस्मिल्लाह ही, अल्लाह के नाम से हम वुजू का आगाज करते हैं। और जब हम वुजू करके फिर बाहर आते हैं वो वॉशरूम से, तो हम ये दुआ अदा करते हैं। इस दुआ को समझें और इसकी अहमियत को हम देखेंगे। तो सुभान अल्लाह कहा जाता है, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद वहदहू ला शरीका लहू। तो सुभान अल्लाह 3 बार वुजू में इस बात का इजहार करवाया जाता है कि अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं हो सकता। आप देखिए अजान में भी तो हो गया ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह 2 बार कहा, आखिर में फिर कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, 3 बार इजहार करवाया गया अजान में। इतनी अहम बात है, दीन की बेस ही इस तौहीद पर होती है, वन्नस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की वहदानियत। और फिर 3 बार फिर हम जब वुजू के लिए गए, फिर 3 बार मुख्तलिफ अंदाज में हम एक ही बात कर रहे हैं। पहले हम कह रहे हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। फिर कहते हैं वहदहू, वो एक है, अकेला है, मुनफरिद, यूनिक। वहदा हु, ये हु कहां से आ रहा है? जो हमने ग्रामर में पढ़ा था, हु, हुम, का, ये, कुमना, अटैच्ड प्रोनाउन, जमायर मुनफसिला का टेबल पढ़ा था ना, जिसके साथ हमने रब्बुहु रब्बुहुम कहा था। ये वो वाला हु है, यानी वो जो उसकी जिसकी बात हो रही है वो कौन है? वो वाहिद है, यूनिक, उस जैसा कोई और नहीं है। तो दूसरी वादानियत हो गई। फिर हम वजू में साथ ही कहते हैं ला शरीक लहू। ला का मतलब नहीं, शरीक का मतलब पार्टनर, कोई शिराकतदार, उसकी खुदाई में, उसके माबूद होने में कोई शरीक नहीं है कि वो उसको हेल्प आउट की करने की करता हो और अल्लाह को हेल्प की जरूरत हो किसी पार्टनर की, जैसे हमारे बिजनेस पार्टनर्स होते हैं। ऐसा नहीं है, नहीं है शरीक। लहू, उसके लिए। तो ये लहू का टेबल आज हम ग्रामर में देखेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये जैसे हमने पढ़ा था ना, अल्हम्दुलिल्लाही, लाम जेर ली, और अल्लाह, अल्लाह के लिए। इसी तरह लाम जबर का मतलब भी कई मानी होते हैं, उसका मतलब लिए भी होता है, लाम जेर का भी लाम जबर का भी। तो लहू, उसके लिए, जैसे रब्बहू, उसका रब, हमने पढ़ा था। दीनुहू, उसका दीन, ये पिछले वेनसडे को पढ़ा था। तो नहीं है कोई शरीक उसके लिए या उसका। तो तीनों में बात वही हो गई, अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला एक है, यूनिक है, नहीं कोई इसका शरीक। तीनों में अंदाज अलग है, बात वहदानियत की है। तो इससे पता चल रहा है कि शिर्क से मुकम्मल बेजारी का ऐलान किया जा रहा है। किसी सूरत शिर्क को कबूल नहीं किया जाएगा, और तुम्हें कबूल नहीं किया जाएगा, शिर्क के साथ रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अल्लाह हमें हमारी हमारे दीन की हिफाजत फरमाए, और दीन की बुनियाद यहीं पर से शुरू होती है। अगर यही नहीं तो फिर दीन नहीं, ठीक है। तो इस खतरनाकी को समझें कि कितना खतरनाक है शिर्क हमारे लिए, यहां से कि इतना अहम है, तभी तो बार बार याद करवाया जा रहा है। और अभी वुजू के बाद की दुआ के साथ ये हिस्सा भी ऐड होता है, एक दुआ, तब जाके वो दुआ, वुजू की दुआ जो है मुकम्मल होती है। हम कहते हैं अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना, ए अल्लाह बना दे मुझे खूब तौबा करने वालों में। तो यहाँ ये जो आप देख रहे हैं ना, इजअलनी, ये बेसिकली अल्लाहुम्मा तो एक ही लफ्ज होता है, इसको ब्रेक नहीं किया जाता। जब पुकारा जाता है, मुखातिब होते हैं, तो हम कहते हैं अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह। अरब के लोगों को आपने देखा होगा दुआएं मांगते हुए भी अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा, या रब्बी, रब्बना, इस तरह के अल्फाज कहते हैं। तो ए अल्लाह, ये जो इजअलनी है ना, ये 2 हिस्से हैं। इजअल का मतलब है तू बना दे, नी, मुझे। ये जो नी हमने, ये कहाँ से आ रहा है? हमने पढ़ा था हु, हम, का, तुम्हारा, ये मेरा, या बनाई थी हमने मेरा के लिए, रब्बी मेरा रब, दीनी मेरा मेरा दीन। तो ये वहीं से आ रहा है। लेकिन क्योंकि इजअल के आखिर में सुकून है, तो अरब जो है वो बीच में नून लगा देते हैं ताकि उसको प्रॉपर पढ़ा जाए। तो ये की जगह हम उसको नी कह देते हैं। ये बड़ी नॉर्मल बात है, आप आहिस्ता आहिस्ता इसको समझ लेंगे। तो इजअल, तू बना दे, नी, मुझे, ए अल्लाह तू मुझे बना दे, मिनत तव्वाबीन, मिन का मतलब है से, आप पढ़ चुके हैं तावुज में। अतव्वाबीन, कौन कौन लोगों में? खूब तौबा करने वाले। तव्वाब कहते हैं एक तौबा करने वाला, जो खूब तौबा करता है, एक शख्स। और तव्वाबीन उसकी जमा है। तो मैंने आपको बताया था मुजक्कर की जमा के लिए वाव नून या फिर या नून आता है आखिर में, ठीक है। और अलिफ लाम इसको खास कर रहा है। तो हम अल्लाह से ये दुआ मांगते हैं वजू के बाद कि हमें खूब तौबा करने वाला बना। सुबहान अल्लाह, ये स्लाइड बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको गौर से देख लें। ये जो तौबा का मामला है ये क्या है बेसिकली, और तौबा कैसे होती है।
کیونکہ ہر انسان بار بار غلطیاں کرتا ہے. اگر ہم میں سے کوئی یہ سوچ رہا ہے نا نہیں مجھے تو یاد نہیں آ رہا میں نے کوئی غلطی کی ہے، تو ہم اصل میں ہم غلطی پر ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی انسان جو ہے وہ انسان ہو اور غلطی نہ ہوتی ہو. بہت سی غلطیاں اب وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کوئی گناہ کبیرہ میں ملوث ہو گیا، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، یا گناہ صغیرہ ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، یا اگر کوئی اتنا سمجھتا ہے کہ میں بڑی پرفیکشن کے ساتھ چل رہا ہوں رب کے دین کے معاملے میں، سبحان اللہ، کوئی اپنی بڑی ایفرٹس لگا رہا ہے، پھر بھی عبادت کا وہ جو عبادت ہم کرتے ہیں وہ حق ادا ہو ہی نہیں سکتا. اللہ کی محبت اور نعمتیں اتنی زیادہ ہیں، پھر بھی ضرورت ہے توبہ کرنے کی. یعنی اگر ایک انسان جو 5 وقت نماز ادا کرنے کا پابند ہے، جو دنیا میں کسی کو تکلیف نہیں دیتا، فلاح و بہبود کے کام کر رہا ہے، جو تمام فرائض اس دین کے پورے کر رہا ہے، جو سنت طریقے ہیں نبی کے ان کو سمجھ رہا ہے، ان کو پورے کر رہا ہے، سب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، پھر بھی اس طرح سے پرفیکشن کے ساتھ نہیں کر سکتا جیسا رب کا حق ہے، پھر بھی توبہ کی ضرورت ہے. تو یہ کانسیپٹ سمجھیں. تو ہمیں چاہیے بار بار توبہ کریں. رب یہ نہیں کہہ رہا توبہ کرو، خوب توبہ کرو یا بار بار توبہ کرو، کیونکہ تم بار بار غلطی کرتے ہو. تو توبہ کی شرائط سمجھ لیں. پہلے تو یقین ہونا چاہیے کہ اللہ میری توبہ قبول کرے گا، وہ بڑا رحمان اور رحیم ہے. اسی نے کہا ہے معافی مانگو، اسی لیے کہا ہے کہ وہ قبول کرے گا اگر میری نیت صحیح ہوگی. پھر ماننا پڑے گا کہ میں غلط ہوں. اب میں یہ کہوں نہیں جی میں نے گناہ تو کوئی نہیں کیا لیکن اللہ کا حکم ہے چلو معافی مانگ لیتے ہیں، ناٹ فیئر. اللہ تعالیٰ کہیں گے معافی کس چیز کی، تم نے تو گناہ کیا ہی نہیں. تو پہلے اعتراف کریں، ڈھونڈیں احتساب. یہ دیکھیں آپ کو یہاں کارنر پہ نظر آ رہا ہے وہ جو سرکل ہم کہتے ہیں نا، احتساب کریں جو سیکھا، ایویلویٹ کریں پاسٹ میں یہ کام کرتا تھا کہ نہیں. احتساب کریں اپنا، اپنے آپ کو عدالت میں کٹہرے میں کھڑا کریں خود اپنے ذہن کی. پھر سوچیں نہیں نہیں میں غلطی کرتا ہوں، مانیں. اس کے بعد اس پر شرمندگی کا اظہار. انسان کو، اللہ کو تو پتا ہے نا دل میں کیا چل رہا ہے. انسان کو گلٹ ہونا چاہیے، شرمساری کہ مجھے ایسا کرنا تو نہیں چاہیے تھا رب کے سامنے مجھے، لیکن مجھ سے یہ ہو گیا. پھر دوبارہ نہ کرنے کا اپنے آپ سے بھی وعدہ اور رب کے سامنے بھی کہ انشاءاللہ I will try my best کہ یہ چیز مجھ سے دوبارہ نہ ہو. پھر جن کا حق مارا ہے، جن کے ساتھ اگر کوئی ایسا گناہ، کوئی ایسی غلطیاں ہو رہی ہیں جس میں دوسروں کا حق مار رہے ہیں ہم، دوسروں کو ٹیز کر رہے ہیں، دوسروں کی جو ہے وہ کوئی بھی جو ہے ان کے لیے نقصان کا باعث بن رہا ہے، تو اس کو کمپنسیٹ کرنے کی جس حد تک کوشش ہو سکتی ہے وہ کی جائے گی. یعنی آپ اگر کوئی کسی سے معافی مانگ سکتے ہیں، کسی کا نقصان آپ نے کر دیا وہ نقصان پورا کر دیں، تو اگر تو وہ ممکنہ چیز ہے تو وہ آپ کریں گے. ٹھیک ہے. اور پھر کیا ہے، پھر یہ ہے کہ زبان سے توبہ کی ادائیگی. اب یہ کہ ہاں اللہ تو دل کے ہاتھ جانتے ہیں میرے دل میں کیا چل رہا ہے. رب کو تمہارے مینرز بھی چاہیے، تمہارا جھکا ہوا سر بھی چاہیے. تو رب کے سامنے آ کر اظہار کیا جائے گا کہ یا اللہ تو مجھے معاف کر. تو توبہ جو ہے وہ گڑ گڑا کر کی جاتی ہے. دنیا میں انسانوں سے معافی مانگنے کے لیے انسان بچ جاتا ہے، وہ تو رب ہے. تو اظہار ہوگا کہ اللہ مجھے معاف کر. استغفر اللہ کا ایک سادہ انداز ہے کہ میری مغفرت، مطلب اللہ سے مغفرت مانگی جاتی ہے کہ اللہ مجھے معاف کر دے. ٹھیک ہے. تو پھر انسان اس بات کا یقین کرے کہ انشاءاللہ اللہ نے جو ہے وہ مجھے معاف کر دیا ہوگا. تو اور یہ اظہار بار بار کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. سبحان اللہ. تو یہ سلائڈ جو ہے کتنا ہم نے اس کو ٹائم دیا کیونکہ یہ امپورٹنٹ تھی. اور آخر میں وضو میں پھر ہم دوسری دعا بھی کرتے ہیں، وَاجْعَلْنِي مِنَ الْمُتَطَہِّرِينَ. واہ اور ایک لفظ ہو گیا، اجعل تو بنا دے، نی مجھے. 3 حصوں میں، ٹکڑوں میں ہم اس لفظ کو سمجھیں گے. اور تو بنا دے مجھے. پہلے کیا بننے کی دعا کی تھی؟ توابین، خوب توبہ کرنے والوں میں سے. پھر ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ من المتطہرین، من سے ال اسم کو خاص کرتا ہے، متطہرین یعنی ان لوگوں میں سے جو پاک صاف رہنے والے ہیں. المتطہر ایک شخص ہے جو پاک صاف رہنے والا ہے. المتطہرین جمع ہے، اور یہ جمع مذکر کی ہم نے پچھلے لیسن میں سیکھی تھی، جو خوب پاک صاف رہنے والے. اب پاکیزگی کیا ہوتی ہے؟ کیا پاکیزگی یہ ہے کہ ہمارے سامنے ایک شخص سوٹڈ ووٹڈ نہا دھو کر روز نہاتا ہے، ریفریش ہوتا ہے، جو ہے وہ غسل کر کے ہم یہ کہیں گے، یا جو بھی شاور لے کے، اور اچھے کپڑے دھلے ہوئے، پرفیوم لگائے ہوئے برانڈڈ، کیا یہ ہے؟ تو پاکیزگی، پاک ہونے میں صفائی پاکیزگی دونوں کو سمجھنا ہوتا ہے. اور پھر پاکیزگی کس چیز کی چاہیے؟ اب ایک شخص اوپر سے تو سوٹڈ بوٹڈ ہے، اندر سے دل اس کا بہت ہی جو ہے وہ برا ہے، اور وہ دوسروں کے لیے بھی تکلیف کا باعث بن رہا ہے. تو کیا پاکیزگی کی شرائط پوری ہوں گی؟ پاکیزگی صرف لباس کی تو نہیں ہے، وہ تو مکمل ہوگی، انٹرنل بھی ایکسٹرنل بھی، باہر سے بھی اندر سے بھی. تو کیا ہے پاکیزگی؟ مکان کی پاکی جو ہماری جگہ ہے جہاں ہم موجود ہیں، لباس کی پاکی
अकीदे की पाकी, जो हम सोचते हैं, हमारा बिलीफ है, हम यकीन किन चीजों पे करते हैं, उसकी पाकी। ख्यालात की पाकी, हर किस्म की पाकीज़गी, ये सब हम इसमें मांग रहे हैं। तो हम अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह तू हमारी मदद कर कि हम खूब तौबा करने वाले बन जाएं। तो हमारी मदद करके हम पाक साफ रहने वालों में से हो जाएं। और फिर हम वुजू करते हैं तो वुजू तो वैसे ही पाकीज़गी में ले आता है इंसान को। कितनी खूबसूरत दुआ है। तो अब ये एहसास समझ कर जब हम दुआ मांगेंगे तो इबादत भी है, और एहसास भी कितना अच्छा होता है, रब से ताल्लुक महसूस होता है। और ये दुआ कितनी अहम है, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तुम में से जो कोई भी इसको ध्यान से वुजू करेगा, पहले तो वुजू ध्यान से, ये नहीं कि बस यूं किया, आधा जो जिस्म है जिसको वॉश करना था वो तो ड्राई रह गया, दिस इज नॉट फेयर। समझाया जाता है ना कि जो फराइज हैं, कम से कम वो समझ कर आप पूरा मुकम्मल अच्छी तरह वुजू करें, और सुन्नत के मुताबिक करें तो वो तो बेस्ट है। तो फराइज के मुताबिक आपके फिर जो आप अपने बाजू वॉश करेंगे, तो वो बाजू जो है वो कूनी तक नहीं है, एल्बो तक नहीं है, बल्कि एल्बो समेत हैं, आपकी कूनी के समेत, यानी ये पूरा वॉश करेंगे तो वो अच्छी तरह होना चाहिए। फिर आप अगर फेस अपना वॉश कर रहे हैं जब, तो ऑफ कोर्स वो भी मुकम्मल कि कहाँ तक होगा वो अच्छी तरह से वॉश होना चाहिए। फिर आप मसा कर रहे हैं तो वो मसा जो है वो किस तरह से है। फिर पाँव है तो पाँव भी टखनों समेत, ऐसा ना हो कि नाखून बढ़े हों और पानी जो है वो अ, भिगो ना सके हाथों को। और तो ये सारे मामला तो अच्छे तरीके से प्रॉपर वुजू का एहतमाम करेगा, और फिर ये दुआ पढ़ेगा जो आज हमने सीखी है, तो जन्नत के आठों दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे। अब मैं ये क्लास टीच कर रही थी, सेकेंड ईयर के स्टूडेंट से, फर्स्ट ईयर के थे, मैट्रिक के भी थे, उसमें बॉयज भी थे। तो ये पॉइंट आया तो उन्होंने कहा कि आठों दरवाजों की लेकिन क्या जरूरत है, एंटर तो एक ही से होना है, एक ही खुल जाए। ये एक स्टूडेंट का कहना था। सुभान अल्लाह। तो मैंने कहा बात तो आपकी ठीक है। तो इस बात को मैंने उनको यूं समझाया कि आप जब के कोई क्रिकेट मैच देखने किसी स्टेडियम अगर कभी गए हो, बहुत से दरवाजे होते हैं, तो आम इंसानों के लिए ना उन्होंने टिकटें लगाई होती है, टिकट्स लेते जाओ, यहाँ से लाइन बनाओ और इस दरवाजे से एंटर हो जाओ। लेकिन अगर कोई मिनिस्टर आ जाए तो वो एहतमाम तो करेंगे शायद एक दरवाजे से, दो दरवाजों से, लेकिन उसको पाबंद नहीं किया जाएगा। उससे कहा जाएगा कि आप वीआईपी हैं, आपके लिए तो सारे दरवाजे स्टेडियम के खुले हैं, आप जहां से चाहें आ जाएं। इट्स बेसिकली यहाँ बात प्रोटोकॉल की हो रही है, सुभान अल्लाह, एहतराम की हो रही है। तो जन्नत में जाने वालों में से भी एहतराम जिनका इस कदर होगा, वो ये लोग होंगे जो अपनी पाकीज़गी के लिए, जो एक वुजू का भी रिचुअल है उसको अदा करते हैं, और इस अंदाज में दुआ भी पढ़ते हैं, यानी अल्लाह के सामने इजहार करते हैं उसकी वहदानियत का 3 बार, और फिर जो है अपने खूब तौबा करने की दुआ, और फिर पाक साफ होने की। तो कितनी बड़ी बात है। तो उन्होंने रियलाइज किया स्टूडेंट्स ने कि नहीं बात तो ठीक है, प्रोटोकॉल तो सबको चाहिए, इतनी वैल्यू किया जाएगा जन्नत में, उन्हें कहा जाएगा जिससे मर्जी दाखिल हो जाओ। सुभान अल्लाह। तो ये है, इतनी खूबसूरत बात है। अब हम आते हैं आज के जो लेसन का आखिरी हिस्सा है, वो क्या है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत, नमाज का वो हिस्सा जो जज्बाती तौर पर भी हम उसमें बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं, जब हम फिजिकली रब के सामने, वैसे तो रुको और सजदा हर वक्त इंसान के जहन में, दिल में होना चाहिए, लेकिन उसका इजहार करते हैं और हम झुक जाते हैं रब के सामने, उसको रुकू कहते हैं, घुटनों पर जाकर, और फिर बाकायदा जमीन पर ही चले जाते हैं, उसको सजदा कहते हैं। यानी रब की रुबूबियत, उसकी, उसके इतना बड़ा होने पे कि वो अकबर है, हम इस कदर सजदा करते हैं कि अपना नाक, अपना माथा तक जमीन पे रख देते हैं, पूरी तरह जमीन पर आ जाते हैं कि तू बड़ा है और हम तो सिर्फ तेरी मखलूक हैं। तो ये कितने खूबसूरत हिस्से हैं नमाज के, इनको देखते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम इनको भी समझ के पढ़ें। ठीक है। तो सबसे पहले जब रुकू में जाते हैं तो कहते हैं सुबहान रब्बियल अजीम, इसको दोहराया जाता है 3 बार। इसमें होता क्या है जरा आप समझ ले, 4 चीजें आपने याद रखनी होती हैं, इतनी तसल्ली से नमाज अदा करनी चाहिए कि आप अपने रुकू में 4 चीजों का एहसास करके इनको अदा करें। क्या? पहली बात सुबहान, कि जिसके आगे मैं झुका हूं, जो दुनिया के छोटे छोटे खुदा बनाए होते हैं लोगों ने, वो नहीं है, वो तो खुद एक मखलूक है, खुद गलतियों के मारे हुए हैं, उनसे गलतियां होती हैं। मैं जिसके आगे रुका हूं वो पाक है, परफेक्ट, परफेक्शन। सुबहान का मतलब होता है परफेक्शन, जिससे कभी ना उसमें कोई कमी, ना कोई कमजोरी, ना कोई किसी तरह का ऐब, कोई उसका फैसला गलत नहीं होता, उससे कभी कुछ गलती से नहीं होता। वो है जिसके आगे मैं झुकाऊं। तो हम कहते हैं तू सुबहान है, पाक है, अल्लाह की हर ऐब से पाक है, पहली बात। दूसरी बात हम सोचते हैं वो रब है, रब,
یعنی جس کے آگے میں جھکا ہوں وہ کوئی عام مخلوق میں سے نہیں ہے، وہ خالق ہے جو سب کو پال رہا ہے، سب کو اکیلا پالنے والا اتنا طاقتور رب ہے جس کے آگے میں جھکا ہوا ہوں۔ تیسری بات ہم ذہن میں لاتے ہیں، ربی، میرا رب ہے۔ پہلے کہا وہ رب ہے سب کا، پھر میرا رب ہے، اس میں محبت ہے۔ یعنی ایک ماما اپنے بیٹے کو کہتی ہے نا کہ بیٹے ادھر آؤ، ہے نا، اور اگر وہ کہے میرے بیٹے ادھر آؤ تو بیٹے کو پتا ہوتا ہے ماما محبت سے بلا رہی ہے، تو یہ محبت کا اظہار ہے، کسی کو اپنا کہا جائے۔ تو جب ہم رب کے لیے یہ کہتے ہیں کہ رب تو ہے، میرا رب ہے، تو اس میں محبت کا احساس ہے اللہ کے لیے، سبحان اللہ۔ یہ تیسرا احساس ہونا چاہیے۔ چوتھا احساس کیا ہے؟ عظمت، کہ وہ عظیم ہے، عظیم، عظمت والا، عظم سے بنا ہے، عین ضا میم، عظمت جو ہے وہ اس سے ہے۔ اور اس کا مطلب ویسے عربی میں نا ایک وہ بھی ہوتا ہے ہڈی، ہڈی جس سے جو جھکتی نہیں ٹوٹتی نہیں۔ تو خیر لفظ سے جب بدلتے ہیں ان کی انداز بدلتے ہیں، معنی بدل بھی جاتے ہیں، یہ صرف انفارمیشن کے لیے بتایا میں نے۔ تو العظیم اللہ کا صفاتی نام ہے، ایٹریبیوٹیو نیم، 99 ہے، بہت سے ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ عظیم ہے جو کسی کے آگے جھکتا نہیں، کسی کوئی اس پہ اللہ پہ دباؤ نہیں ڈال سکتا، پریشرائز نہیں کر سکتا، وہ تو ہمیں مخلوق کے لیے ہوتی ہے وہ چیزیں۔ اس عظیم ہستی کے سامنے میں جھکا ہوں۔ چار چیزیں سوچی جاتی ہیں، اور ہمارے رکوع کیسے ہوتے ہیں؟ بس جھوم گئے اور یوں واپس آ گئے۔ یہ چار باتیں ہیں جو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں، مسکرائیے، کتنی پیاری بات ہے، چار باتوں کا اظہار۔ اس کے بعد جب ہم آ، درمیان کا حصہ جو ہے اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں، جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ سبحان ربی الاعلی، اس میں بھی چار باتیں ہیں، یعنی سبحانہ پاک ہے، رب رب ہے، ربی میرا رب ہے، محبت کا اظہار، پھر الاعلی، پہلے عظیم تھا اب اعلی، یعنی اس کی بلندی کا احساس، کہ فزیکلی اس وقت میں زمین پر آ گیا ہوں، میرا ناک تک زمین پہ لگ رہا ہے۔ یہ جو انسان کہتے ہیں میری عزت میری شان، شان بھی رب کی ہے، عزت بھی رب کی ہے، تو وہ ناک انسان کی زمین پر ہوتی ہے، وہ کہتا ہے مطلب میں تو بہت ہی انتہائی پست حالت میں ہوں اور تو بلند عرش بری پر۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ سجدہ جب رکوع انسان کرتا ہے نا، جو جھکتا ہے، تو سجدہ اس کو تحفے میں دیا جاتا ہے، یہ ایکسپرٹس بتاتے ہیں، سبحان اللہ، تحفہ ہوتا ہے اس کے لیے۔ تو دنیا میں انسان اگر اللہ کے سب سے قریب ہے تو وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، روحانی طور پر اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے جب وہ سجدے میں ہوتا ہے، فزیکلی ڈسٹینس زیادہ زیادہ ہے کہ وہ عرش پر، ہم فرش پر، تو کتنا خوبصورت احساس ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں بلند تو تو ہے، اصل بلند تو تو ہے، الاعلی، سبحان اللہ، بہت خوبصورت احساس ہے۔ پھر ادائیگی کی جاتی ہے، اس لیے تو لوگ سجدے کو لمبا کر دیتے ہیں نا، اسی لیے کیونکہ اس میں جذبات ہیں کہ ہم اللہ کے سب سے قریب ہیں، جو اس بات کو سمجھتے ہیں وہی کرتے ہیں، ورنہ تو بہت جلدی ہوتی ہے ہمیں۔ تو آرام کی زندگی میں شکر کرنا آسان ہے، ایسے ہی ہے نا، آرام کی زندگی میں، لیکن ہمارے نبی کیا کرتے تھے؟ ہمارے نبی، یہ تعریف تو ہو رہی ہے کہ تو عظیم ہے تو اعلیٰ ہے، ہمارے نبی کو کتنی تکالیف دی گئی، کتنی پرابلمز ان کی لائف میں تھی، اس کے باوجود وہ کہتے تھے اور تعریف کروں میں، تو وہ خاص الفاظ بھی ادا کرتے تھے، ان کو ابھی ہم دیکھیں گے۔ ہمیں چاہیے وہ بھی، ہم بھی رکوع سجدے کے درمیان میں وہ ادا کریں، کیونکہ ہماری زندگی میں تو وہ تکالیف ہے ہی نہیں جو ہمارے نبی نے دیکھی ہیں، وہ پھر بھی اتنا شکر کر رہے ہیں۔ تو ابھی میں وہ آپ کو دکھاتی ہوں، لیکن پہلے آپ یہ دیکھیں کہ ہم جو تسبیحات دن میں کرتے ہیں ان میں روزانہ تقریباً سب سے زیادہ جو عام طور پہ کی جانے والی تسبیح ہے وہ سبحان ربی ہے، پاک ہے میرا رب۔ تو ہم بار بار یہ کہتے ہیں وہ پرفیکٹ ہے، وہ جو میرے لیے کر رہا ہے وہ پرفیکٹ ہے، میں اس سے راضی ہوں، اور رب کو ہم سے یہی چاہیے، یہ نہیں چاہیے کہ ہم رب سے ناراض ہوئے رہیں، شکوے شکایتیں کریں۔ تو اس کی پاکیزگی بیان کرنا، اس کی پرفیکشن بیان کرنا وہ ضروری ہے۔ تقریباً 200 سے زیادہ بار ہم دن میں یہ ادا کرتے ہیں نمازوں کے دوران۔ اوکے، تو ہم نے جو رکوع اور سجدے کی بات کی، ان کے درمیان میں جو الفاظ ہوتے ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں تسمیع، تحمید۔ تو تسمیع کا جو ایریا ہوتا ہے، سمیع اللہ لمن حمیدہ، رکوع کے بعد تو یہ کہتے کہتے پھر ہم جو ہے وہ واپس آتے ہیں، سیدھے کھڑے ہوتے ہیں، تو ہم کیا کہتے ہوئے واپس آتے ہیں رکوع سے؟ سمیع اللہ لمن حمیدہ۔ تو یہ سمعہ ہے ایک لفظ، سن لیا، اس نے سن لیا، یہ انشاءاللہ ہم لیسن آئی تھنک 8 9 10 11 ان میں جا کر یہ پتہ چلے گا سمعہ کہاں سے بنتا ہے۔ اس نے سن لیا، فعل ہے نا، کوئی کام ہو رہا ہے، سننا کوئی کام ہے، تو یہ کیا کیسے بنتا ہے یہ میں آپ کو جلد انشاءاللہ سکھاؤں گی۔ سمعہ اس نے سن لیا یا اس نے سن لی، کیا کس نے سن لیا؟ اللہ نے، سمع اللہ، اللہ نے سن لیا، کیا سن لیا؟ لی اور من دو چیزیں آ رہی ہیں اس کے لیے، جس نے، یہ لی لام زیر لی، اور من، من انگلش میں جیسے ہوتا ہے ہو، WHO، کون، جو، جس، اس طرح سے عربی میں ہوتا ہے من۔ تو اللہ نے سن لی اس کی جس نے، حمیدہ، یہ دو لفظ ہیں،
हमीदा जैसे समिया उसने सुन लिया, हमीदा उसने तारीफ की, हमीदा उसने तारीफ की, हु उसकी, यानी अल्लाह ने उसकी सुन ली जिसने उसकी यानी अल्लाह की तारीफ की। सुभान अल्लाह। वैसे तो रब सबकी सुनता है, हर वक्त सुनता है, लेकिन जो फर्मा बरदारी करेगा, जो खुद अल्लाह की मोहब्बत में आएगा, मोहब्बत का इजहार करेगा, उसकी तो ज्यादा सुनी जाएगी ना, है ना। तो ये वो इजहार करता हुआ इंसान रुकू से सीधे खड़े होता है, कितनी प्यारी बात है ये। ठीक है, सुभान अल्लाह। तो इसी तरह उसके बाद क्या होता है, उसके बाद इंसान जब सीधा खड़े हो जाता है तो इंसान कहता है रब्बना वलकल हम्द, रब्बना ए हमारे रब, व ला का, तीन लफ्ज हैं, वा और ला लिए, का तेरे, हु हम, का यी, कुम ना। तो का हमने पढ़ा था जैसे रब्बू का तुम्हारा रब, तो का तुम्हारा तेरा, व ला का और तेरे लिए, तीन लफ्ज हैं ये। ठीक है। अलहम्द, हमद के कौन से दो मानी होते हैं, मैंने आपको सूरतुल फातिहा में बताया था, याद है। तारीफ और शुक्र। तारीफ और शुक्र। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तमाम तारीफें आ जाती हैं हमद के अंदर और शुक्र भी आ जाता है, यानी जिसके लिए तमाम तारीफें हैं शुक्र उसी का होगा ना, तो फिर शुक्र तो फर्ज है, जरूरी है साथ, दोनों इसके मानी है। तो फिर पहले इंसान रुकू में जाके कहते हैं सुभान रब्बी अल अजीम, पाक है रब जो मेरा है, अजमत वाला। फिर इंसान कहता है समी अल्लाहु लिमन हमिदा, अल्लाह ने उसकी सुन ली जिसने उसकी तारीफ की। फिर इंसान फौरन अल्लाह की तारीफ करता है कि अल्लाह तू मेरी सुन ले क्योंकि मैं तेरी तारीफ कर रहा हूँ। कितना खूबसूरत एहसास है, हमें पता ही नहीं है, हम अगर नमाजें अदा कर भी रहे हैं तो कितनी प्यारी बात हम अल्लाह से कर रहे हैं, तभी तो दुनिया में काम की ध्यान चला जाता है। इंसान ये सोच रहा होता है अच्छा बिरयानी को दम दिया हुआ है, किचन में जाना है, बस जल्दी से नमाज अदा करूं और चला जाऊं। तो वो मोहब्बत एहसास है ही नहीं इस चीज का कि हम असल में ये फॉर्मेलिटी नहीं कर रहे, मुलाकात कर रहे हैं। तो इंसान फौरन सीधे खड़े होकर कहता है ए हमारे रब, तेरे ही लिए हर तरह की तारीफ है। सुभान अल्लाह। लेकिन इतनी तारीफें, तारीफों पे तारीफें कर रहे हैं हम अपने रब की, क्योंकि वो इसी का हकदार है ना, बंदे का काम ही ये है। उसके बावजूद हमारे नबी अल्लाह से इतनी मोहब्बत करते हैं कि वो चाहते हैं और भी मैं तारीफ करूं। तो हमारे नबी जो हैं वो इसके बाद एक और दुआ पढ़ा करते थे जो आज मैं आपको सिखा रही हूँ। तो नबी की सुन्नत समझते हुए हमें समझनी चाहिए, और इतनी प्यारी दुआ है कि समझने के बाद कोई इंसान क्यों चाहेगा कि वो रब के लिए ये दुआ ना पढ़े। मिल अस समावाती व मिल अल अर्दी, सुभान अल्लाह, व मिल मा बैनहुमा व मिल मा शिअतु शिअता मिन शैइन बाद। ये होता क्या है, बहुत ही सिंपल, एक दो बार आप पढ़ेंगे आपको याद हो जाएगा। मिल आ और असमावात ये दो लफ्ज हैं। मिल आ किसी चीज को जैसे भर दिया जाए, ये मेरे पास अभी चाय का कप है तो मैं आपको बता दूं, इसमें कोई चीज डाल के इसको भर दिया जाए, पूरा भर दिया, तो वो भरी हुई चीज को कहेंगे मिल आ, ये भरी हुई है, भर कर किसी चीज को। ठीक है। मिल्क भर कर किसको, आसमानों को। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे नबी कैसी प्यारी तारीफ कर रहे हैं, आप सोचें, अल्लाह की मोहब्बत अपने नबी के लिए है तो नबी की देखें अल्लाह के लिए कैसी मोहब्बत है। आसमानों को भर दिया जाए, अब आसमान हमें यूं नजर आते हैं जहां तक नजर जाए, हद निगाह आसमान नजर आता है, तो अगर आसमानों को भर दिया जाए, वाह, मिल आ अल अर्द, तीन लफ्ज फिर आगे, और भर कर जमीन को, आसमानों को, सात आसमानों को भर दिया जाए और जमीन को भी भर दिया जाए। महसूस करें हमारे नबी अपने अल्लाह से ये बात कर रहे हैं, "ऐ अल्लाह, मैं इस वक्त तेरी मुलाकात में हूं, मैं चाहता हूं मैं सातों आसमानों को भर दूं, जमीन को भी भर दूं। वाह मिल आ माँ, फिर तीन लफ्ज हैं, वाह और मिल आ भर कर, माँ जो कुछ जो भी है, माँ के कई मानी है, एक मतलब होता है जो, और जो कुछ भी है उसको भरकर, बैनहुमा इनके दरमियान, बैन कहते हैं हम उर्दू में, कहते हैं माबेन, तुम्हारे और मेरे माबेन ये मामला तय हुआ है, यानी मेरे और तुम्हारे दरमियान। तो बैना, बैन कहते हैं दरमियान, आसमानों और जमीन के दरमियान, हुमा, हुमा उन दोनों के, हमने हुम पढ़ा था ना, हुआ वो, हुम वो सब, हुमा होता है दो, दो लोगों चीजों के लिए अरबी में हुमा इस्तेमाल करते हैं। यानी ये जो आसमान और जमीन की हमारे नबी कहते हैं मैं बात कर रहा हूं ना, इन दोनों के दरमियान में, आसमान और जमीन के कायनात में जो कुछ है उसको भी भर दो। सुभान अल्लाह। फिर क्या कहते हैं, वह मिल आ और भर कर, माँ जो कुछ जो भी चीज, शीता तू चाहे, ए अल्लाह मैं तुझसे मुलाकात कर रहा हूं, तू चाहे, इसके अलावा भी, मेरी तो समझ में यही आ रहा है कि आसमान और जमीन और उनके दरमियान हर चीज, इसके अलावा जो तू चाहे उसको भी, मिन शैइन, मिन से, शै शै, कोई भी शै, जैसे उर्दू में हम कहते हैं चीज, कोई भी चीज, बाद इसके बाद, ए अल्लाह मैं तेरी इतनी तारीफ करता हूँ। सुभान अल्लाह। यानी सुभान अल्लाह, रब्बना वलकल हम्द के साथ वो ये कहते हैं कि जो तारीफ है ना तेरे लिए, तारीफ और शुक्र,
मैं इतनी करता हूँ, इतनी है मेरे दिल में। सुभान अल्लाह। तो क्या कहते हैं, आसमानों को भी भर दिया जाए, जमीन को, जो कुछ उनके दरमियान है। और ए अल्लाह, मेरी समझ से तो मैं तो इंसान हूं ना, तू रब है, तू और भी जानता है। इसके अलावा जो तू जो चीज चाहे उसको भी भर दे। मैं इतनी तेरी तारीफ करता हूँ। ओ माय गॉड, सुभान अल्लाह। बड़ी इमोशनल आप जब महसूस करते हो कि रब की अपने पसंदीदा बंदे से मुलाकात है और वो इतनी मोहब्बत से तारीफ कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल है जानने के बाद हम सब चाहेंगे कि हम भी ऐसी ही तारीफ करें। तो हम अभी बात कर रहे थे कि नबी की जिंदगी में कितनी प्रॉब्लम्स थी। शुरू से आखिर तक, उनकी पैदाइश से पहले वालिद का इंतकाल हुआ, मासूम बच्चे थे, वालिदा का इंतकाल हुआ। अल्लाह का प्लान था, अल्लाह की मर्जी थी। इतनी हार्ड लाइफ, इतनी डिफिकल्टीज देखी उन्होंने। फिर नबूवत आने से पहले इतनी डिफिकल्टीज देखी, फिर नबूवत 40 साल की उम्र में मिली, उसके बाद क्या मुश्किलात थे। वो कैसे सादा खाना खाते थे, कभी नहीं खाते थे, कैसे बिस्तर पर सोते थे। अभी हम रात को कैसे बिस्तर पर सोकर आए। तो नबी से हम, हमारी औकात क्या है, फिर भी नबी से बढ़ के नेमतें इस्तेमाल कर रहे हैं दुनिया की। तो इतनी मुश्किलात के बावजूद आप अल्लाह के साथ इतने राजी थे। और हमें इतना कुछ मिला है और हमारा रोना ही खत्म नहीं होता कि मुझे ये नहीं मिल रहा, मुझे ये प्रॉब्लम्स हैं। ये होता है अल्लाह से मोहब्बत होना या ना होना, या उसका लेवल। सुभान अल्लाह। ठीक है। तो शुक्र के जज्बात बड़े जरूरी हैं। असल कामयाबी जो है वो इस तरह से मिलती है। इतनी खूबसूरत बात सुन के यकीनन आपके चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई होगी, और इसको हम अभी सीख चुके हैं। तो अभी के लिए ये है कि हम जो है वो, राइट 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 जी, उसके लिए मिनट। अभी आप लोग जो है मुकम्मल कर चुके हैं आज का कुरानी हिस्सा। ठीक है, एक मिनट। ओके। तो आपके पास ये पॉकेट बुक्स मौजूद है यकीनन। बहुत सारे लोगों ने माशाल्लाह इस वीक में आपकी क्लास में से बुक्स कोरियर करवाई हैं, और मैं उनको मुबारकबाद देती हूँ। वो कह रहे हैं अच्छा ही किया हमने, उससे नोट्स बनाना और बहुत आसान है, और पूरी लाइफ वो बुक आपके काम आएगी। तो आप लोग भी मंगवाइए, उसमें पॉकेट बुक है, आप उसके पॉकेट में रखें, पर्स में रखें, कहीं भी हैंग कर दें, चलते फिरते देखते रहें। तो आज के लेसन में से आप जिन लोगों के पास आ गई हैं वो ये लफ्ज पढ़ सकते हैं, जो लेसन नंबर 5, 6, 7 में हमने आज सीखे हैं। चंद लफ्ज हैं नए, और इसके साथ आप छोटी सी ब्रेक कर सकते हैं। और उसके बाद ग्रामर में आज बहुत ही मुख्तसर और आसान चीज है। 3 लेसन की ग्रामर है, लेकिन वो एक ही है, बहुत इजी। ठीक है। तो आपको लगेगा आप एक ही लेसन पढ़ रहे हो। राइट। तो हम इंशाल्लाह वापस आते हैं पूरे 2 मिनट के बाद, और हम अपनी, तब तक आप थोड़ा वॉक कर लें। ठीक है। और उसके बाद हम अपना ग्रामर हिस्सा 2 मिनट। मुकम्मल करते हैं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से। अभी कुछ देर पहले हमने लेसन 5 से 7 मुकम्मल किए, और उनका ए पार्ट पढ़ा था, यानी 5A, 6A, 7A। उसमें हमने क्या क्या पढ़ा। 5A में अजान समझी। लेसन 6A में हमने अजान के अंदर जो फजर के कलिमात ऐड होते हैं, कलिमा अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, और वुजू की दुआएं। और उसके बाद हमने लेसन 7A में हमने रुकू और सुजूद के जो अज़कार हैं उनको स्टडी किया। अब हम इन्हीं 5, 6 और 7 लेसन का बी पार्ट पढ़ेंगे। 5B, 6B और 7B, इन तीनों में जो कॉन्सेप्ट है आज वो सेम है, सिर्फ अल्फाज तब्दील हैं। तो ये बड़ा ज़बरदस्त जो है ना वो कनेक्शन है इन तीनों का, इसलिए इनको इकट्ठे पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। और बहुत दिलचस्पी भी आप लोगों की बरकरार रहेगी, और आपकी प्रैक्टिस भी होगी। ये आपको कॉन्सेप्ट बताए जा रहे हैं जो अब तक आपने सीखे हैं, सो दैट हम थोड़ा सा इनको रिकॉल कर लेते हैं, ताकि हमारे लिए मजीद चीज़ों को समझना आसान हो जाए। कैसे रिकॉल करेंगे हम इनको, ज़रा देख लेते हैं। जी, तो हमने लेसन 1B, 2B, 3B, 4B अब तक पढ़ लिया है पिछले 2 सेशंस में। तो सबसे पहले हमने जब लेसन 1B पढ़ा था, तो उसमें हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था एक टेबल जो कि सिर्फ 6 अल्फाज का टेबल था। राइट। उसको आप उर्दू में ज़मायर मुनफसिला भी कह सकते हैं। उसको आप इंग्लिश में, वेट वेट वेट, मैं आपको बता, डिटैच्ड प्रोनाउन भी कह सकते हैं। इट्स अप टू यू, आपको जो भी ठीक लगे आप कह सकते हो। ठीक है। और आप नाम ना भी आपको याद हो, तो आपको पता होना चाहिए कि वो जो 6 लफ्जों का टेबल था वो क्या था। वो था हुआ वो, हुम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब।
تو پہلے کلاس میں ہم نے صرف گرامر میں یہ 6 لفظ سیکھے تھے، کتنا آسان تھا، اور پورے 7 دن تھے ہمارے پاس یاد کرنے کو، تو یقیناً آپ کو بہت اچھا یاد ہو گیا ہوگا۔ اس کے بعد جب ہم گئے تھے اگلے لیسن پر، وہ لیسن کون سا تھا؟ وہ تھا 2B۔ اس میں ہم نے کیا سیکھا تھا؟ لیسن 2B میں ایک تو سیکھا تھا اسم، فعل اور حرف کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ابھی دوبارہ ہم دہرا بھی لیں گے، یعنی قرآن کے لفظ یا تو اسم ہیں یا فعل ہیں یا حرف ہیں، ان کو ابھی تھوڑی دیر میں ہم دہرائیں گے، وہی والی سلائیڈ۔ پھر ہم نے یہ سیکھا تھا کہ اسم جو ہوتا ہے نا، وہ کبھی کبھی عام ہوتا ہے، کبھی کبھی خاص ہوتا ہے۔ تو عام ہوتا ہے اگر آخر میں دو پیش آ جائیں یا دو زبر آ جائیں یا دو زیر آ جائیں اس لفظ کے، تو ایک پہچان ہے کہ وہ عام اسم ہے۔ اور اگر خاص ہوتا ہے تو اس کے شروع میں الف اور لام ایڈ ہوتا ہے، جیسے الصلاح، صلات کے ساتھ الف لام آ گیا، الشیطان، شیطان کے ساتھ الف لام آ گیا، الحمد، حمد کے ساتھ الف لام آ گیا۔ تو ایسے جو اسم ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ خاص ہوتے ہیں۔ تیسری بات ہم نے پڑھی تھی مذکر واحد سے مذکر جمع کیسے بنانی ہے۔ جیسے اگر ایک مسلمان ہے مسلم، تو جمع بنانے کے لیے اس کے آخر میں یا تو ہم واو نون ایڈ کریں گے تو بن جائے گا مسلمون، یا آخر میں ہم ایڈ کریں گے یا اور نون تو بن جائے گا مسلمین۔ کتنا آسان تھا، اتنی سی بات تھی صرف۔ اب میں آپ کو ایک ہی سلائیڈ پہ پورے لیسن دہرائی کروا رہی ہوں۔ تو یہ تھا ہمارا لیسن 2B، ٹھیک ہے؟ 1B کی بات ہو گئی، 2B کی بات ہو گئی۔ جب ہم نے لیسن 3B پڑھا تھا تو اس میں کیا تھا؟ I'm sorry, let me just show you this. لیسن 3B میں بھی ایک 6 لفظوں کا ٹیبل تھا۔ اس کو آپ جیسے ضمائر منفصلہ آپ نے ابھی دیکھا تھا نا، تو آپ اس کو ضمائر متصلہ بھی کہہ سکتے ہیں اردو میں۔ اگر آپ کو وہ مشکل لگے آپ اس کو انگلش میں کہہ سکتے ہیں اٹیچڈ پروناؤن، یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ کو لگے نام یاد کرنا مشکل ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کو بس لفظ آنے چاہیے۔ جیسے آپ نے پڑھا تھا نا اوپر والے ٹیبل میں، لیسن 1B والے ٹیبل میں، ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم۔ اسی طرح لیسن 3 میں آپ نے جو ٹیبل پڑھا اس میں آپ نے وہی اشارے تھے 6، صرف لفظ کا تھوڑا سا انداز بدلا ہے۔ کیسے؟ ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا، اس کا، ان سب کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہم سب کا۔ تو کیا ہمارا، آپ کا کیا؟ تو یہاں کوئی چیز ہم جوڑتے ہیں اس کو اٹیچ کرتے ہیں، اس لیے اس کو اٹیچ پروناؤن کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہم رب جوڑ دیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ربہ، اس کا رب، ربہم، ان سب کا رب، ربو کا، آپ کا رب، ربی، میرا رب، ربکم، آپ سب کا رب، ربنا، ہمارا رب۔ تو یہ 6 لفظ ہم نے بیسیکلی لیسن 3 میں سیکھے تھے۔ اس کے بعد جو آخری لیسن کا کانسیپٹ تھا وہ تھا 4B۔ ایک منٹ، let me just show you again۔ اچھا جی، لیسن 4B میں کیا تھا میں آپ کو بتاتی ہوں ابھی۔ اس میں آپ کو مونس کے بارے میں کی 3 باتیں بتائی گئی تھی، یعنی اوپر ایک آپ نے لیسن 1B پڑھا، تو لیسن 1B میں آپ نے جو ٹیبل پڑھا تھا وہ کون سا تھا؟ ابھی میں نے آپ کو بتایا، ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو۔ تو 4B میں لیسن 1B والے ٹیبل کے ساتھ ہم نے ایک نیا لفظ سیکھ لیا، وہ مونس کا لفظ تھا، اور وہ کون سا تھا؟ ہیا۔ یعنی لیسن 1B والے ٹیبل میں ہم نے ایک مونس کو ایڈ کیا لیسن 1 میں، ٹھیک ہے؟ ہوا، ہم، انتا، انا، انتم، نحنو، اور ہیا یعنی مونس کے لیے ہم نے لیفٹ ہینڈ کا اشارہ کیا تھا، ہیا، وہ ایک عورت، انگلش میں اس کو شی کہتے ہیں۔ اسی طرح ایک لفظ ہم نے سیکھا ہیا۔ اسی طرح لیسن 2 میں جو ہم نے مذکر سے جمع بنائی تھی، مسلم سے مسلمون، مسلمین، تو ہم نے یہاں لیسن 2B میں مونس کو ایڈ کیسے کیا؟ یعنی اگر آپ نے مونس کی بات کرنی ہو تو مسلم کے آخر میں آپ کیا لگائیں گے؟ گول تا لگا دیں گے، جیسے مسلم سے مسلمہ، مسلمن، مسلمتن، مونس ہو گئی، ایک مسلمان عورت بن گئی۔ اور اگر زیادہ عورتیں ہوں تو یہی گول تا کو آپ ہٹا کر آخر میں الف تا لگا دیتے ہیں، جیسے مسلمتن ایک مسلمان عورت ہوتی ہے، مسلماتن آخر میں الف تا آ گیا، لمبی والی تا، تو زیادہ مسلمان عورتیں ہوں گئی۔ تو یہ اتنا سا کانسیپٹ تھا۔ اور تیسری بات مونس کی کیا پڑھی تھی ہم نے؟ وہ لیسن 3 سے تھی۔ ایک بات لیسن 1 کی ہو گئی، ایک لیسن 2 کی ہو گئی، اور اب لیسن 3 کی کیا بات تھی؟ یعنی جو آپ نے مذکر واحد سے جمع بنائی ہے، سوری، یہ جو آپ نے ضمائر متصلہ کا ٹیبل پڑھا ہے، ہو، اس رب، ہو، ربہم، رب کا، ربی، ربکم، ربنا، اس کا رب، ان سب کا رب، آپ کا رب، میرا رب، آپ سب کا رب، ہمارا رب۔ تو اگر اس مونس کا، اس عورت کا رب کہیں گے تو لیفٹ ہینڈ سے یہاں اشارہ کریں گے اور کہیں گے ربو ہا، یعنی ہو، ہم، کا، یہ،
कुम ना के आखिर में हा। हाँ। तो ये सिर्फ 3 लफ्ज थे आपके लेसन 4 में। हाँ, रब्बुहा उस औरत का रब, दीनुहा उस औरत का दीन, कलमुहा उस औरत का कलम। किसी भी लफ्ज के साथ आप हा लगा दें तो वो मुअन्नस के लिए होता है, हु लगाते हैं तो वो मुजक्कर के लिए होता है। तो ये मैंने आपको शॉर्टली बताया ताकि चीजें थोड़ी रिकॉल हो जाएं। अगर कोई किसी ने ध्यान से लेसन नहीं सुने, उनको पता चल जाए। अगर वो पूरी डिटेल समझना चाहते हैं तो वो पिछले लेसन्स को सुन लें, स्पेशली सेकंड लेसन को भी अगर सुन लेंगे, सेकंड लेसन में ये सारी चीजें कवर हो जाएंगी। ठीक है, लेसन 1 2 3 4 की। तो हमने इतना टाइम क्यों आंटी दिया, मैम, दोहराई में इतना टाइम क्यों दिया? क्योंकि बेस बड़ी इंपॉर्टेंट है। इतनी दोहराई हम हर क्लास में नहीं करेंगे। अब हम चलते हैं, आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि अभी जो नेक्स्ट हमारा आज का लेसन है, जो मैंने बताया कि पीछे बहुत ही करना आती, सिंपल है, आसान है, वो क्या पीछे है। कर दो। मेरी आपसे दरख्वास्त है, जो मैं बार बार करती हूँ, कि आप अपने बिला वजह माइक ऑन क्यों करते हैं। प्लीज ख्याल रखिए इस बात का। और जब जरूरत नहीं है तो माइक ऑन ना करें। आपके घर की, आप इसकी आवाजें यहाँ आ रही होती हैं और सब जो ध्यान से सुनना चाहते हैं उनकी तवज्जो हट जाती है। ठीक है, तो प्लीज ऐसा ना करें। पहले 4 लेसन हो चुके हैं, मुस्कुराइए, स्माइल कीजिए, खुश हो जाइए। आज हमने जो सीखना है उससे पहले हम अपनी आपको तैयार कर लें ग्रामर के लिए। सो गेट रेडी, दोनों हाथ अपने इस तरह से रेडी रखें। टीपीआई, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन से सीखेंगे तो आसान है। नहीं सीखेंगे, ये रूल पूरे नहीं करेंगे, इशारे नहीं करेंगे, तो फिर 10 लेसन के बाद मुझे मत कहिएगा कि समझ नहीं आ रही, क्योंकि आपने रूल ही पूरे नहीं किए। तो इशारों से समझें, साथ साथ दोहराई करें। ये है टीपीआई। क्या करना है उसमें? सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से और सब मिलकर। ठीक है, तो आपने करना क्या होता है? सबसे पहले क्या करना है, बोल के बताएं। सुनना है, सुनिए। सुनना, सुनिए, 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 उसके बाद देखिए, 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 उसके बाद सोचिए, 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 उसके बाद बोलिए, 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 उसके बाद बताइए, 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 यानी शो इट। जो चीज कही जा रही है वो इशारों को भी इस्तेमाल करें। बताइए से ये मुराद है। उसके बताइए, बाद दिल दिल से दिल से से दिल से, कीजिए। दिल से, यानी मोहब्बत से कीजिए। कोई आपको जबरदस्ती नहीं लेकर आया, आप अल्लाह की मोहब्बत में अपने दिल से सीख रहे हैं, मोहब्बत से सीखें। उसके बाद मिलकर मिलकर कीजिए। कीजिए, वेरी गुड, मिलकर कीजिए। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। अगर आप ये सारी चीजें अभी करेंगे, अगले चंद मिनट जब तक क्लास का टाइम है, तो आपके लिए चीजें सिंपल होती जाएंगी। फिर आप इतने वीक में 7 डेज होते हैं, आप उसमें रिवाइज कर लेंगे। अगर आप इनकी रूल पूरे नहीं करेंगे और दोहराएंगे नहीं टाइम से, फिर टीपीआई का इसका मतलब है रूल आपने तोड़ दिया, फिर चीजें आपको डिफिकल्ट लग सकती हैं। ठीक है, सो जस्ट जस्ट गिव मी अ मिनट। Okay, sister. So we are going to start now from जी। तो अब हम आगे चलते हैं। वी आर रेडी फॉर ग्रामर पोर्शन। हमने टीपीआई के रूल्स को फॉलो किया, उनको प्रैक्टिस किया। और ये स्लाइड जो है, आई आई इवन टोल्ड यू कि ये हमारे पूरे कोर्स में चलेगी। दिस स्लाइड इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपको याद है मैंने बताया था कि कुरान में कुल कितने अल्फाज हैं? कौन बताएगा? याद भूल गया सबको? 78,000। वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो 78,000 लफ्ज हैं जी कुरान में तकरीबन। अब वो जो 78,000 लफ्ज हैं, 78,000, वो 3 टाइप्स के होते हैं। या तो उनमें काफी सारे लफ्ज इस्म हैं, काफी सारे लफ्ज फेल हैं, और काफी सारे लफ्ज उसमें हर्फ हैं। तो इस्म कौन से होते हैं? जो किसी भी चीज का नाम बताते हैं या सिफत बताते हैं, ऐसे सारे लफ्ज कुरान के इस्म होते हैं। ठीक है। और फेल कौन से होते हैं? कुरान में वो लफ्ज जिनसे कोई काम पता चल रहा हो, काम का करना होना, और उसमें टाइम्स भी पता चलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, हम अभी कुरान क्लास को सुन रहे हैं, तो सुनना एक काम है और वक्त का भी पता चल रहा है कि प्रेजेंट में काम हो रहा है। हम कल इसी लेसन को दोहराएंगे, दोहराना एक काम है, और आने वाले वक्त का पता चल रहा है कि फ्यूचर की बात हो रही है। हमने कल पिछले सबक की दोहराई की थी, तो ये क्या हुआ? दोहराना जो है वो एक काम है, और टाइम का भी पता चल गया, यानी पास्ट की बात हो रही है। ठीक है। सो इट मीन्स कि ऐसे तमाम अल्फाज फेल कहलाते हैं,
اور اس کے علاوہ قرآن مجید میں جتنے لفظ ہیں جو اسم یا فعل نہیں ہیں ان کو حرف کہتے ہیں. دس از ایزیسٹ ڈیفینیشن. اور حرف کی ایک اور جو ہم اگر اس کو ڈسکرائب کریں تو کیسے کریں گے، آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آتی جائے گی. جیسے ابھی تک آپ نے یہ نیچے لکھے ہوئے ہیں لفظ، جو حرف والے کی ٹائپ کے لفظ ہوتے ہیں وہ کون سے ہوتے ہیں. بازر بی آپ نے پڑھا تھا، کہاں پڑھا تھا بتائیے مجھے ذرا. بسم بازر اللہ الرحمن ویری الرحیم. نائس، ماشاء اللہ سسٹرز کو یاد ہے. بسم اللہ ہی، اللہ کے نام سے، تو بی اس میں حرف تھا. اسی طرح لام سے لی ہم نے کہاں پڑھا ہے؟ للہ للہ، ویری الحمدللہ. گڈ، اللہ کے لیے، فار اللہ. ونڈرفل. من ہم نے کہاں پڑھا تھا؟ اعوذ باللہ من من الشیطان. الشیطان. من کا مطلب ہے سے، فرام، من الشیطان، شیطان سے. اور فی ہم آج پڑھیں گے. انا بھی ہم نے آج ابھی نہیں پڑھا شاید، وہ بھی ہم اذان جلدی. میں پڑھا نا، اذان میں نہیں وہ اشہد انا ہے اللہ. وہ سسٹر، اشہد اٹس انہ ڈفرنٹ. تھا وہ. وہ ڈفرنٹ ہے، انا ڈفرنٹ ہے. تو آپ کو یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ وہ لفظ جو جملہ بنانے کے لیے اسم اور فعل کو جوڑتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں ان کو؟ حرف. حرف حرف. کہتے حرف. ہیں. اچھا آپ کو ویسے سمجھ تو آ گئی ہے، بٹ پھر بھی آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں ایک اردو کا، کیونکہ ابھی تو ہم اردو جانتے ہیں نا، اردو کو ہم ایک کا ایک جملہ لکھتی ہوں، آپ پھر اس میں سے پک کریں گے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل میں بہت جلدی جلدی لکھ رہی ہوں، ہینڈ رائٹنگ پہ مت جائیں، میری رائٹنگ ٹھیک ہی ہے، اچھی ہے. یہاں میں جو بورڈ پر لکھ رہی ہوں اس کی پریکٹس نہیں ہے زیادہ. اوکے. سو علی اور عمر پڑھ رہے ہیں. نہیں، آئی تھنک یہ جملہ نہیں ہونا چاہیے. لیٹ می چینج دی سینٹینس. زیادہ آسان. علی نے عمر کو پڑھایا. اگر یہ ایک سینٹینس ہم اس کو پک کریں اور کوشش کریں کہ اس میں سے ہم نے اسم پک کرنا ہے، تو اسم کون سا ہے؟ علی پڑھانا. اور عمر. علی. علی علی عمر. اور عمر. علی اور عمر اسم ہے، نام ہے نا کسی کا. اور اس میں فعل کون سا ہے؟ پڑھایا. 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 اب پڑھانے میں پتہ چل رہا ہے کہ کام کون سا ہو رہا ہے، پڑھنے کا کام ہو رہا ہے. پڑھایا مطلب ماضی ہے، حال ہے یا مستقبل ہے؟ ماضی ہے. پڑھایا ماضی ہے. ماضی. تو اس کا مطلب ہے اس میں ٹائم بھی ماضی. پتہ چل رہا ہے، کام بھی پتہ ماضی چل رہا ہے. اٹ پڑھایا مینس یہ فعل ہے، یہ فعل ہے. اب اس میں دو رہ گئے، کون سے رہ گئے؟ نے اور کو، یہ دونوں حرف ہیں. یو جی. گیٹنگ دا پوائنٹ؟ تو جی. اس کا مطلب ہے اگر ہم یہ حرف نکال دیں، ہم کہیں علی عمر پڑھایا، یس. آپ کہیں گے یہ تو سسٹر سمیہ کو تو بات ہی نہیں کرنی آتی، علی عمر پڑھایا کیا ہوتا ہے. آپ کو نے اور کو لگانا پڑے گا جملے کو پوری سینس دینے کے لیے. یو گیٹنگ دا پوائنٹ؟ سو یہ جو تمام ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو جملے کی سینس بنانے میں کام کرتی ہیں، اسم اور فعل کو آپس میں کنیکٹ کرتی ہیں، ان کو حرف کہتے ہیں. از دس کلیئر؟ یس. یس الحمدللہ. میم. یس. دیٹس گریٹ، دیٹس گریٹ، ماشاء اللہ. سو اب میرا خیال ہے ہم نے اس کو بہت ڈیٹیل میں پڑھا ہے، اور ویسے ہلکی ہلکی دہرائی اس کی ہوتی بھی رہے گی. تو ہم آگے چلتے ہیں. یہ تو ہو گیا جی ہمارا لیسن آج کا شروع. آج ہم نے کیا پڑھنا ہے؟ جو آپ کہہ رہے ہوں گے سسٹر سمیہ بار بار تعریف بھی کر رہی ہیں لیسن کی، اس لیے کہ تینوں لیسن سیم ہیں، ہے نا. تو لیسن 5B 6B اور 7B کا کانسیپٹ بالکل سیم ہے، صرف لفظ تبدیل ہوں گے. ٹھیک ہے. تو یہ لفظ کتنے بن رہے ہیں؟ 9 لفظ ہیں. 3 ہم 5B میں اسٹڈی کر رہے ہیں، 3 6B میں اور 3 7B میں. ٹھیک ہے. اور یہ جو 9 لفظ ہیں نا، ویسے تو یہ حروف کی کیٹیگری میں ہم پڑھ رہے ہیں. کیا پڑھ رہے ہیں؟ حروف کی کیٹیگری. آج سے پہلے، اب سے پہلے میں نے گرامر میں آپ کو جو کچھ پڑھایا ہے وہ سب اسم تھا. یہ جو ہم نے پڑھا تھا نا، وہ سب، آپ، میں، آپ سب، ہم سب، یہ وہ سب اسم کے لیے، کسی کے لیے یوز ہوتے ہیں نا. پروناؤن تو وہ ناؤن ہی ہوتے ہیں، اسم ہوتے ہیں. اس کا، ان سب کا، یہ والا ٹیبل بھی، یہ بھی اسم تھا. واحد کی جمع ہم نے بنائی مذکر، وہ بھی اسم ہوتے ہیں. مؤنث اور مؤنث کی جمع، وہ بھی اسم. تو سارے ابھی تک ہم نے اسم پڑھے ہیں. فعل تو ہم نے پڑھے ہی نہیں ابھی گرامر میں. آج ہم حرف پڑھ رہے ہیں، لیکن یہ جو 9 حروف ہے نا، یہ ہیں 9 حروف جن کو آپ آج ہم پڑھ رہے ہیں حروف کی طرح. لیکن ان میں سے، انہی میں سے 2 اسم ہیں. یہ کانسیپٹ ہم آخر میں دیکھیں گے، سو اس کے لیے آپ کلاس میں رہیں. ٹھیک ہے. سب سے پہلے لیسن 5B کے 3 حروف دیکھ لیں. لام زبر لا یا لام زیر لی کا مطلب ہوتا ہے لیے. اور بھی معنی ہوتے ہیں، ہم آگے سمجھیں گے. فی الحال اس کا معنی جو سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے لیے، اس کے لیے، میرے لیے، تمہارے لیے. من سے مراد ہے سے، فرام. ٹھیک ہے. ان کہتے ہیں سے یا کسی کے بارے میں. جیسے ہم نے کل ایک کانسیپٹ پڑھا تھا مؤنث پڑھتے ہوئے، رضی اللہ عنہ، ابو بکر رضی اللہ عنہ، عائشہ رضی اللہ عنہا، اس میں بھی عن تھا نا. عن
हु, अनहा, यानी उनके बारे में या उनसे अल्लाह राजी हो। तो ये कई लोग क्वेश्चन करते हैं मिन और आन में फर्क बताएं। मिन शैतान, शैतान से, ए अल्लाह मुझे बचा शैतान से, तो से का मतलब डिफरेंट है। अब हम कहें अल्लाह उससे राजी हो जाए, तो वो से डिफरेंट है, यानी किसी के बारे में बात हो रही है। इसका मतलब है कि ये फर्क है दोनों में, मिन और आन का इस्तेमाल फर्क है। अब आपको तो तीन लफ्ज याद हो गए हैं, तीनों का करना क्या है? तीनों को आपको एक ऐसा टेबल दिखाऊंगी जो आप पढ़ चुके हैं लेसन 3 में, उसके साथ इनको अटैच करना है बस, इन तीनों को। ये देखें, अगर आपको ये लफ्जों के मानी मिक्स होने का खतरा है तो आप इनको एग्जाम्पल से याद करें। ये टीपीआई, ये कोर्स आपको आसानियां सिखाता है। लाम से ली या लाम जबर ला भूलने का खतरा है तो लिल्लाही याद रखें। मिन भूलने का खतरा है तो मिन शैतान याद रखें। अन भूलने का खतरा है तो रदी अल्लाह अन्हु याद रखें। तो कुरान में आप जहां इनको देखेंगे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। ठीक है। अब इन तीनों को आपने किससे जोड़ना है? अटैच्ड प्रोनाउन से। हु, हुम, का, यी, कुम, ना, हा। तो अगर हम लाम जेर ली को जोड़ें तो ली हु कुरान में नहीं होता ना, तो वो कह रहे हैं कभी लाम जेर ली इस्तेमाल करते हैं अरब वाले और कभी अरब जुबान में लाम जबर ला इस्तेमाल होता है। तो कैसे बनेगा? लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, लहा। अब आप मुझे बताएं व्हाट इज डिफिकल्ट थिंग? ये वही लफ्ज हैं जो 6 लफ्ज आपने मुजक्कर के पढ़े थे और फिर उसमें हा ऐड किया था। टेबल तो वही है, आज मैं कोई नया नहीं पढ़ा रही, सिर्फ 3 लफ्ज जोड़ने हैं। इंटरेस्टिंग है या नहीं, बताइए मुझे। जी। जी। है ना? तो अब इसको पढ़ना कैसे है, जरा हैंड रेज करें, बारी बारी आपको मौका मिलेगा। लहू का टेबल तर्जुमे के साथ कौन सुनाएगा? सिस्टर शबाना आप पहले सुनाइए, बाकी सब अपने माइक बंद रखें, हैंड रेज जी। कर लें अगर आपको बारी अपनी लानी है पढ़ने के लिए। तो जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह से लाम से ली या लाम ज़बर ला होता है लिए। तो सिस्टर आप तर्जुमा अरबी भी पढ़ेंगी, साथ साथ तर्जुमा और इशारे जरूर करेंगी। बाकी लोग अपने माइक बंद करके प्रैक्टिस करेंगे साथ साथ जी। जी। लहू। लहू। सिस्टर शबाना को कहा है सिर्फ, बाकी लोग माइक बंद करें जी। जी। लहू, उसके लिए। लहुम, उन सब के लिए। लका, आपके लिए। ली, मेरे लिए। लकुम, आप सबके लिए। लना, हमारे लिए। लहा, उस औरत के लिए। वंडरफुल, माशाल्लाह। तो आप सब लोग अब इसको देख सकते हैं, लहू, लहुम, लका, ली, लकुम, लना, लहा। आपने समझ लिया, आपको समझो याद हो गया। तो अब कुरान में ये लफ्ज इतनी दफा आते हैं, इतनी दफा हैरान हो जाएंगे आप। आपको आज कुरान खोलेंगे ना तो आपको इतने लफ्ज अब तक आ चुके हैं, आप हैरान होंगे अगर आप ढूंढेंगे तो। अब हम मिन को हु हुम से जोड़ते हैं। मिन हु उससे, यानी उसकी तरफ से। मिन हुम उन सब से। मिन का आपसे। मिन्नी मुझसे। मिनकुम आप सब से। मिन्ना हमसे। मिन्हा उस औरत से। अब आप कहेंगे ये एकदम शद क्यों आ गया है मिन्नी और मिन्ना पर? क्योंकि दो नून इकट्ठे हो गए, एक तो मिन का नून है और एक जब ही के साथ कुछ लफ्जों को जोड़ा जाता है तो नून लगाने की जरूरत पड़ती है। तो इसलिए वो कह रहे हैं यहाँ पे शद आप जो है शद लगा दे, बाकी किसी में जहाँ नून इकट्ठे आ रहे हैं वहां पर है, अदरवाइज कहीं पर भी शद नहीं है। तो ये हमारी कौन सी सिस्टर पढ़ेंगी? सिस्टर शाजिया, आप माइक ऑन करें। सिस्टर शबाना आप अपना माइक ऑफ कर लें आप। सिस्टर शाजिया जी। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से। अल्हम्दुलिल्लाह, अरबी में पढ़िए। चले मैं मिनहु, पढ़ती हूँ। मिनहु, मिनहु आऊज़ु मिनहुम, बिल्लाहि मिनश मिनहु शैतानिर मिनहुम, मिनका मिन्नी, मिनकुम मिन्ना, मिनहा। अल्हम्दुलिल्लाह। तीसरा टेबल है जी, अन के साथ जोड़ना है इसको। सिस्टर साइमा आप माइक ऑन कर लें। अनहु, अनहुम, सॉरी, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा उस औरत से। दैट्स राइट, अनहु, अनहु अनहुम। अनहु, अनहुम, अनका, अन्नी, अनकुम, अन्ना, अनहा। दैट्स ग्रेट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे चलते हैं, और इसी तरह अगर हम चाहें तो आप लोग घर में इसकी एज होमवर्क इसकी प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। जब कोई आपने किसी से छोटे छोटे सवालों में अगर हम इसको कन्वर्ट करेंगे सवाल जवाब में, तो हमें ज्यादा अच्छे से स्टोर हो जाएगा जहन में और याद रहेगा। हमजा जबर आ होता है क्या? हाजा,
ये हाजा, हाजा इसको हम आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे। लहू उसके लिए है, क्या ये उसके लिए है? तो जवाब होता है नाम हाजा लहू, जी हाँ ये उसके लिए है। अहाजा लहुम, क्या ये उन सब के लिए है? नाम हाजा लहुम, जी हाँ ये उन सब के लिए है। अहाजा लका, क्या ये तुम्हारे लिए है? नाम हाजा ली, जी हाँ ये मेरे लिए है। अहाजा लकुम, क्या ये तुम सब के लिए है? नाम हाजा लना, जी हाँ ये हमारे लिए है। तो ये जुमले बनाने से ना आप एक तो आप अच्छा फील करेंगे, अरबी बोलनी आ रही है आपको, और ये जो टेबल आपने सीखे हैं इनकी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसी तरह अहाजा मिनहू, क्या ये उसकी तरफ से है? नाम हाजा मिनहू, जी हाँ ये उसकी तरफ से है। तो ये 3 टेबल आपके मुकम्मल हो गए। ठीक है, सो वेरी सिंपल, लहू लहुम लका ली लकुम लना लहा, मिनहु मिनहुम मिनका मिन्नी मिनकुम मिन्ना मिन्हा, अनहु अनहुम अनका अन्नी अनकुम अन्ना अनहा। अल्हम्दुलिल्लाह, ये था। अब 6B में भी 3 नए लफ्ज हैं और टेबल आगे वही पढ़ना है आपने, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखें, उन्होंने 3 और लफ्ज दे दिए हैं हरूफ। बाजेर बी का मतलब होता है से, साथ, और भी मानी बहुत से हैं, आप आके सीखेंगे। जैसे इसकी मिसाल याद रखें, बिस्मिल्लाही, फी में, फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में। और अला, अला का मतलब होता है पर, अभी मैंने आपको पढ़ाया था ना, हय्या अलल फलाह, हय्या अलस सलाह। तो ये अला होता है बेसिकली खड़ी जबर के साथ, जब आगे जुड़ के पढ़ा, जुड़ा किसी चीज के साथ कनेक्ट किया जाए, जोड़ा जाए, तो खड़ी जबर फिर जबर में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे अस्सलामु अलैकुम बन गया, अला से अलैकुम, सलामती हो तुम सब पर। तो इसका टेबल बनाएंगे। इंटरेस्टिंग बात यह है, जैसे आपने पढ़ा था ना हु हम, तो अरबों में बहुत सारे लफ्ज ऐसे होते हैं जहां हु हम को ही हिम भी पढ़ा जाता है आसानी के मुताबिक। अगर शुरू का लफ्ज जेर के साथ हो तो फिर ही के साथ पढ़ा जाता है। पहले 2 लफ्ज ही हिम बाकी सेम रहेंगे। तो अगर बी को आप इससे जोड़ें, बिही बिहिम बनेगा। तो ये बिही वाला टेबल सुना रही है सिस्टर शबाना जी, पढ़िए। जी टीचर, मेरा एक क्वेश्चन है। जी पूछिए प्लीज। अभी अभी जो आपने बताया है इसको दोबारा रिपीट कर दें कि जब हम किसी की तरफ करेंगे तो फिर भी ही आएगा, मंसूब करेंगे कोई चीज, भी ही। सिस्टर मैंने ये कहा कि जो हमने टेबल पढ़ा है हु हम का ये कुम ना, जी ठीक है, जी इसी जी तरह ये जो शुरू में हु हम था ना, ये बहुत जी सी जी जगहों पे ही हिम भी होता है। अब वो कहाँ कहाँ होता जी है? अक्सर जेर वाले लफ्जों के साथ, जो जेर के अल्फाज आ रहे होते हैं, असल असल में उनके साथ ही आता है। लेकिन कैसे कैसे आता है इसकी डिटेल्स हम आगे देखेंगे, इसकी भी डिटेल्स नहीं है यहाँ पर। आप सिर्फ ये याद रखें कि कई जगहों पर ही और हिम आता है, लेकिन हम अपनी मर्जी नहीं करेंगे कि जहां मर्जी ही हिम लगा दें, जहां मर्जी हु हम जी जी लगा दें, हम सिर्फ इनको जी समझेंगे। तो आज वाले आपको तीनों लफ्ज जेर के साथ नजर आ रहे हैं, बी, फी, जी। अला, उसमें भी या है। तो वो कह रहे हैं कि इसके हम्म साथ आप ही हिम लगाएं, हु हम नहीं लगाएंगे। अब आपने कहीं बिहू नहीं पढ़ा होगा कुरान में, जी जी टी हम नहीं, ही आई आई बिलीव के पढ़ा होगा। ठीक है, तो ये एक नॉर्मल जो अप्रोच है ये वो है। ठीक है, जी तो जी। यहाँ सिस्टर जरीश, आपका माइक कौन था? आप क्या पढ़ना चाह रही है टेबल? यस सिस्टर मैम। जरीश, जी जी। प्लीज आप अपना माइक ऑन रखें, बाकी माइक ऑफ कर लें। बिही का टेबल पढ़िए। बिही इससे, बिहिम इन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, बिहा इस औरत से। वेरी बिही गुड, आपने बिहिम बिका बी, बिकुम बिना बिहा। वंडरफुल। आपने एक बात याद रखनी है, इससे की बजाय आप उससे कहें, उससे, उनसे, उस औरत से, वो ज्यादा परफेक्ट फील है उसमें। ठीक है, इसकी बजाय उस पढ़ेंगे पेश के साथ। फी को जोड़ेंगे ही और हिम से, तो फी ही फी हिम बनेगा। तो हमारी कौन सी सिस्टर पढ़ना चाह रही है? जल्दी जल्दी आप लोग हैंड रेज कर लिया करें, सो दैट जी सिस्टर नुजहत मसूद प्लीज माइक ऑन कर लें। जी। फीही इसमें, फीहिम इन सब में, सिस्टर मैंने अभी फी बताया उसमें, उन सब में, फिर से पढ़िए। फीही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फी मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, फीहा उस औरत में, फीही फीहिम फीका फी, फीहा फीकुम फीना फीहा। अब आपको ये जो यहाँ पे शब्द नजर आ रहा है, इसकी रीजन भी जी देखें। आपके पास असल लफ्ज है पी, इसको आपने जोड़ना है इस टेबल से, ही हिम का जी का मतलब है मुझ, मुझ या मेरा। तो ये 2 या होने की वजह से शद आया है। शद का मतलब होता है जिस हर्फ पे शद हो, इसका मतलब है वो 2 हैं। एक फी वाला या था और एक
फॉर्मूला ही हिम का जी ये वाला या था, दोनों प्लस हुए इसलिए उन्होंने एक या को शद दे दिया, जैसे स्क्वायर होता है ना, मैथ्स में साइंस में हम देखते हैं। ठीक है, ये उस तरह से होता है। ओके सो थैंक यू। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा पढ़ा। अला के को जब हम जोड़ते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो वो अलई हो जाता है, खड़ी जबर जबर में कन्वर्ट होके। ठीक है, आसानी के लिए एक आसान अंदाज होता है। तो कौन आप में से पढ़ना चाहेगा? सिस्टर अंजक अंजाक हमें नजर आ रही हैं, सिस्टर फरजाना नवाज। आई वांट कि सब लोग पार्टिसिपेट करें, तो आप सबको करना चाहिए, नए लोगों को मैं चाहूंगी। फरजाना, सिस्टर फरजाना प्लीज पढ़िए। सिस्टर फरजाना जल्दी से पढ़िए। अस्सलाम सिस्टर फरजाना वालेकुम। की तरफ कोई इंटरनेट इशू है जी? अलई उसका, अलैहिम उन सब का, अलई का सिस्टर का तो आप, नहीं लिखा हुआ सिस्टर, अलई अलई का का, मतलब तो नहीं है का, क्या है मतलब? अलई का आप पर, जी, अलई अला उन पर मुझ पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम पर, अलैहा उस औरत पर, वेरी गुड, अलैहि अलैहिम अलैका अलैया अलैकुम अलैना अलैहा। वंडरफुल, वंडरफुल, दैट्स ग्रेट, माशाल्लाह। आगे चलते हैं, और इसी तरह इनकी बोलचाल की प्रैक्टिसेस भी आप कर सकते हैं। एक मैं आपको बता देती हूँ, बाकी आप होमवर्क के तौर पे मिरर के सामने खड़े होंगे, ड्रेसिंग टेबल के सामने, और आपने अपने आप को शीशे में देखकर, आईने में, और आपने प्रैक्टिस करनी है। सवाल कैसे होगा? हलिल्लाहु रहीमुन बिही, हल क्या, अल्लाहु अल्लाह, रहीम रहम करने वाला है मुसलसल, बिही उस पर, उसके साथ। ठीक है, तो आप जवाब देंगे नाम अल्लाह रहीमुन बिही, जी हाँ अल्लाह उसके साथ या उससे रहम करने वाला है। हल अल्लाह रहीमुन बिहिम, क्या अल्लाह उन सबके साथ रहम करने वाला है? आप कहेंगे जी हाँ उन सबके साथ। क्या अल्लाह आपके साथ रहम करने वाला है? तो आप कहेंगे जी हाँ मेरे साथ। क्या अल्लाह आप सबके साथ रहम करने वाला है? तो हम कहेंगे जी हाँ अल्लाह हम सबके साथ रहम करने वाला है। तो ये सारे लफ्जों के स्ट्रक्चर को समझ के आप इसकी अरबी में प्रैक्टिस करेंगे। इसी तरह फीही की प्रैक्टिस करना चाहें तो आप यहाँ कर सकते हैं। हल फीही खैर, क्या उसमें भलाई है, कोई खैर है? नाम फी ही खैर, जी हाँ उसमें खैर है। इसी तरह आप प्रैक्टिस करेंगे। नहीं में आप कह रहे होंगे नाम में जवाब आ रहे हैं, कुछ कुछ नहीं में भी होने चाहिए। तो नहीं के लिए ला भी इस्तेमाल होता है, माँ भी नहीं में इस्तेमाल होता है, तो यहाँ वो माँ इस्तेमाल कर रहे हैं और बता रहे हैं हल अलैहि दईन, क्या उस पर दईन, कर्ज है, ये दीन नहीं है ये दईन है, दाल पे जबर है, कर्ज किसी पर, क्या उसने कर्ज लिया हुआ है, क्या उस पर कोई कर्ज है? माँ अलैहि दईन, नहीं उस पर कर्ज नहीं है। इसी तरह आप ये पूरी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, तो ये टेबल्स आगे हैं। बिही बिहिम बिका बी बिकुम बिना बिहा, फीही फीहिम फीका फिया, फीकुम फीना फिहा, अलैहि अलैहिम अलैका अलैया अलैकुम अलैना अलैहा। ठीक है, कितने इंटरेस्टिंग है। आप देखिए दोनों लेसन सेम थे। आखिरी लेसन यानी 7B, उसमें भी तीन ही लफ्ज हैं, इला, मा और इंदा। इला का मतलब होता है तरफ, किसी की तरफ, जैसे मिसाल है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, बेशक हम अल्लाह ही के लिए हैं, बेशक हमें उसी की तरफ लौटना है, लौटने वाले हैं हम। ठीक है, तो हम इसीलिए इसका इजहार करते हैं जब किसी तरह का कोई नुकसान हो, तो हम फौरन अल्लाह से अपनी रजा का इजहार करते हैं, अल्लाह हम राजी है तुझसे, हम तुझसे राजी हैं, सब चीजें हैं तो तेरी ही, अगर कोई चीज हमसे खो गई है, कोई हमसे चली गई है ना? तो ये कितनी खूबसूरत कलिमात हैं ये। तो इलही, ये इलाह है जो इलही बन जाता है ही के साथ अटैच होने की वजह से। मा का मतलब होता है साथ, इन अल्लाह मा साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो जो साबिरीन होते हैं उनके साथ अल्लाह की मोहब्बत का इजहार है ये, कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। ठीक है, तो मा साथ, ये क्या है? आइंदा, कम रियालन आइंदा का, आप अरब कंट्रीज में जाते हैं तो इस तरह के जुमले सुनते हैं, बोलते हैं। कम कितने, रियालन रियाल हैं, आइंदा का तुम्हारे पास, तो ये पास होता है। तीन लफ्ज देखे, वो कह रहे हैं इनको आप हु हम का ये कुमना के साथ जोड़ दें, तो पहला टेबल जो है वो जुड़ेगा जब, तो बनेगा इलैहि इलैहिम। कौन आप में से पढ़ेगा? आई वांट कि जिन्होंने अभी नहीं पढ़ा उनको मौका हासिल करना चाहिए, सबको साथ हिस्सा देना चाहिए अपना। और जी एनी ऑफ यू, जी इतनी सिस्टर्स हैं हमारी क्लास में, सबको चाहिए कि एक टेबल पढ़ें। हैंड रेज नहीं कर रहा है कोई। सिस्टर अंबर प्लीज पढ़िए। इलैहि उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम हाँ आप सब की तरफ,
इलैना हमारी तरफ, इलैहा उस औरत की तरफ, इलैही, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैहा। वंडरफुल, माशाल्लाह। उसके बाद हम देख लेते हैं जी अगला लफ्ज मा। तो माहू माहुम को कौन सी सिस्टर पढ़ेंगे? सिस्टर नुसरत, आप पढ़ना चाहेंगे? जी। पढ़िए। माआहू उसके साथ, माआहुम उन सब के साथ, माआका आपके साथ, माई मेरे साथ, माआकुम आप सबके साथ, माआना हमारे साथ, माआहा उस औरत के साथ, माआहू माआहुम माआका माई माआकुम माआना माआहा। दैट्स ग्रेट, दैट्स ग्रेट, माशाल्लाह माशाल्लाह, गुड एफर्ट। आज का आखिरी लफ्ज कौन सी सिस्टर पढ़ेंगी? सिस्टर जरिश जाहिद, माइक ऑन रखें और पढ़े। जी मैम। इंदाहु उसके पास, इंदाहुम उन सब के पास, इंदाका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदाकुम आप सब के पास, इंदाना हमारे पास, इंदाहा इस औरत के पास, उस औरत के पास, इंदाहु इंदाहुम इंदाका इंदी इंदाकुम इंदाना इंदाहा। वंडरफुल वंडरफुल, माशाल्लाह। सो आपने देखा, इनकी प्रैक्टिस के लिए आपको ये बोलचाल के स्लाइड्स भेजी जाएंगी। हलिल्लाहु माहू, क्या अल्लाह उसके साथ है? जवाब दीजिए, अरबी में क्या बनेगा? नआम अल्लाहु मअहू। तर्जुमा करें जी हाँ, अल्लाह उसके साथ है। और इशारे भी करें साथ, ठीक है? हलिल्लाहु माहुम, क्या अल्लाह उन सब के साथ है? नाम नआम अल्लाहु अल्लाहु मअहू। मअहू। जी, अल्लाह उन दो के साथ, उन सब के साथ है। उन सब के साथ। जी जी हलिल्लाहु सर। माका, क्या अल्लाह तुम्हारे साथ है? नआम नाम अल्लाहु अल्लाहु माई। माई। जी, अल्लाह जी हाँ, उसके साथ, मेरे जी हाँ, साथ। मेरे अल्लाह साथ। मेरे साथ। मेरे साथ मेरे है। मैं साथ। आपसे पूछती हूँ तो आप जी। अपना बताओगे ना? हम्म। क्या अल्लाह आपके साथ है? आप कहोगे जी हाँ, अल्लाह मेरे जी, साथ है। अल्लाह मेरे साथ है। हलिल्लाहु माअकुम, क्या अल्लाह आप सबके साथ है? नआम नाम नाम अल्लाहु अल्लाह माना माना। माना। जी, अल्लाह हम सब के जी हाँ। साथ है। जी हाँ, अल्लाह जी हम सबके साथ है। कितना खूबसूरत इजहार है कि अल्लाह। अल्लाह मेरे साथ है, अल्लाह हम सबके साथ है। अगर मैं कहूँ हल इंदहु कलम, क्या उसके पास कलम है? तो आप क्या कहेंगे? नाम नाम इंदाहु नाम कलम। इंदाहु कलमा। जी हाँ, उसके साथ जी पास। उसके पास कलम है। हल इंदहुम कलम, क्या उन सबके पास कलम है? नाम नाम इंदहु इंदाहु कलमा। कलम। जी, हम उन जी सब सबके उन पास सब के कलम। पास सबके कलम है। पास हल कलम इंदा है। का कलम, क्या आप सब आपके पास कलम है? नाम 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 इंदी इंदी कलम। इंदहु जी, मेरे कलमा। पास कलम। कलम है। जी जी हाँ, मेरे पास मेरे कलम है। पास हल कलम है। इंदकुम कलम, क्या आप सबके पास कलम है? नाम नाम इंदा हम नाम इंदना कलम। कलमा। कलम। जी, हम जी हाँ, हम सबके सबके पास पास कलम है। कलम पास है। कलम है। सुभान अल्लाह। तो आपने तीन तीन टेबल मजीद पढ़ लिए। इलैहि, इलैहिम, इलैका, इलैया, इलैकुम, इलैना, इलैहा। माहू माअकुम माहुम माअकुम माका माका माई। माइया माअकुम माअना माअहा। इंदहु इंदहुम इंदका इंदी इंदकुम इंदना इंदहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये मुस्कुराइए। आपने देखें थोड़ी देर में कितने लफ्ज सीखे हैं, हजारों लफ्ज आप जो हैं वो सीख चुके हैं कुरानी मजीद के। तो आपको मैंने शुरू में बताया था कि ये 9 हर्फ हैं जो आज आपको नए बताए जा रहे हैं। उन 9 में से 2 ऐसे हैं जो असल में इस्म होते हैं, लेकिन एक्ट हर्फ की तरह करते हैं। आमतौर पे काम जो है हरूफ की तरह करते हैं, लेकिन होते वो इस्म है। सो अगर आपसे होमवर्क में ये क्वेश्चन आ जाए कि मा इस्म है या हर्फ, तो आप क्या करेंगे? इसम। इस्म है। डोंट फॉरगेट दिस। काम हर्फ की तरह करते हैं, लेकिन वो इस्म है। सो डोंट बी कंफ्यूज्ड। मा और आइंदा दोनों को आप ज़हन में रखेंगे। और आगे अगर हम चलें, टीचर ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा। इसम की तरह क्यों होंगे? सिस्टर इसम की क्या कह तरह रही है क्यों? आप? ये इसम की तरह क्यों होंगे? बस ये याद रखना है हमने कि थोड़ा। आपने याद रखना है सिस्टर। अभी आप आहिस्ता आहिस्ता समझेंगी। इसम की टाइप्स होती हैं बहुत सारी, कि वो क्या ठीक है। हैं। जैसे देखें, किसी के साथ होना, साथ होना, तो वो एक कैफियत है, एक एहसास है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता आप समझेंगे कि कौन कौन से लफ्ज इसम की कैटेगरी में आते हैं। जैसे 1 2 3 4, ये भी इसम है, गिनती। इसम जो है, लेकिन गिनती के अंदर आ रहे हैं। तो टाइप्स होती हैं। इसी तरह मा और इंदा असल में इसम होते हैं, ठीक है? सो बहुत सारे, इसी तरह उर्दू इंग्लिश में भी, हमारी जुबानों में भी बहुत सी चीजें होती हैं, लेकिन हमें वो पूछनी नहीं पड़ती, क्योंकि हमें तो पहले से उर्दू आती है। कोई भी नई जुबान सीखी जाए तो फिर उनको डिसिप्लिन में सीखना पड़ता है, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, हमने आज का लेसन मुकम्मल कर लिया। ए पार्ट जो था लेसन 1 से 7 तक,
3 وینسڈیز ہم نے لگائے، 3 کلاسز میں ہم نے جو ہے وہ تعوذ سیکھا، سورۃ الفاتحہ سیکھی، اذان کو سمجھنے کی کوشش کی، فجر کی اذان میں جو کلمہ آتا ہے ایڈ ہوتا ہے وہ سیکھا، اقامت کیا ہوتی ہے، وضو کی دعائیں ان کی ویلیو کو سمجھنے کی کوشش کی، رکوع اور سجود کے جو اذکار ہیں اور جو درمیان میں تسمیح تحمید اور ہمارے نبی کی خاص جو اللہ کی تعریف کا محبت کا انداز تھا وہ ہم نے سمجھا۔ یہ تھا جی ہمارا اے پارٹ، اب تک اتنا ہوا ہے۔ تو یہ سلائیڈ آپ کو ہیلپ کرتی ہے پچھلی چیزیں ریوائز کرنے میں، ہے نا؟ تو کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو اس کلاس میں نئے ایڈ ہوئے ہیں، تو اگر ہم ان کو یہ سلائیڈ دکھا کے سمجھا دیں کہ یہ آپ نے یہ کچھ کرنا ہے تو ان کے لیے دماغ ان کا ریلیکس ہو جائے گا کہ اتنا زیادہ تو نہیں ہے، ہم تھوڑا سا ٹائم دے کر چیزوں کو سن سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کے لفظی معنی آپ کو آنے چاہیے، ایک ایک لفظ کا، جملے میں نہیں، ایک ایک لفظ، ایک ایک ٹکڑا جو آپ کو سمجھایا ہے، اور پھر ہر جملے کے ساتھ پیچھے احساس کیا ہے۔ تو تصور اور احساس کے ساتھ ہم نے کیا کیا، ابھی مطالعہ کر لیا، فیل کیا، دل میں احساس کیا، پھر ہم دعا مانگتے ہیں کہ جو کچھ باتیں ہم نے سیکھی ہیں اللہ تعالیٰ وہ ہمیں ہماری زندگی میں لے کر آئے۔ پھر ہم نے دیکھا کہ ہم نے احتساب کیا کہ جو جو باتیں ہم نے سیکھی ہیں ان 7 لیسنز میں، کیا وہ پہلی زندگی میں میں نے سیکھی ہوئی تھی؟ کیا میری زندگی میں کہیں میں ان پہ عمل کر رہا تھا؟ اگر نہیں تو ہم فیوچر کا پلان بنائیں گے، اور دوسروں کو تبلیغ کرنا وہ بھی ضروری ہے۔ تو یہ سب کچھ ہم ہر لیسن کے بعد کرتے ہیں، سوچتے ہیں تھوڑی دیر بیٹھ کر، ہے نا؟ تو یہ تھا ہمارا اے پارٹ۔ بی پارٹ میں ہم نے کیا پڑھا، ہوا ہم والا ٹیبل، اسم فعل حرف کیا ہوتے ہیں، عام اور خاص اسم کیا ہوتے ہیں، مذکر واحد سے جمع کیسے بنتی ہے، ہم والا ٹیبل، مذکر سے مونس کی 3 باتیں یعنی ہیا، مسلماتن اور مسلماتن، اور ہاں جیسے ربو ہاں، تو 3 باتیں سیکھی مونس کی، لیسن 1 2 اور 3 جیسے جیسے مذکر سیکھے تھے ویسے 3 باتیں ہم نے مونس کی سیکھ لی۔ اور آج ہم نے 9 لفظ سیکھے ہیں، ان کو ہم نے ان 9 لفظ کو کن سے جوڑا ہے ہم نے پتہ لگ گیا آپ کو؟ ضمائر متصلہ سے، یعنی ہوم کا ٹیبل جو ہم نے لیسن 3 میں پڑھا تھا اس کے ساتھ ہم نے آج والے 9 لفظوں کو اٹیچ کر کے پریکٹس کی ہے، اور ان میں سے 7 حروف تھے اور 2 اسم تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ساری باتیں ہم نے پڑھی ہیں، اب ان کو دیکھ کے آپ کے لیے ریوائز کرنا آسان ہوگا۔ تو اگلے وینسڈے سے پہلے آپ پچھلے سارے لیسنز کی یہ ساری چیزیں ریوائز کریں گے، پھر آپ جو ہے نا اگلے لیسن میں آئیں گے، اور اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر آہستہ آہستہ آپ برڈنائزڈ ہوں گے، پھر آپ کہیں گے سسٹر سمیہ میں مشکل لگ رہا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہوگی کہ آپ نے ریوائز ہی نہیں کیا، آپ کو 7 دن دیے جا رہے ہیں، بہت زیادہ ہیں۔ تو ہم نے آج تک 80 بیسک لفظ سیکھے ہیں، 80 جو قرآن میں 26,000 سے زیادہ بار آئے۔ تو ہم اس کلاس میں خالی دماغ لے کر آئے تھے، میں اور آپ، اور وہ الحمدللہ اللہ کی کتاب نے سے اور اس کورس کی نے آسانی مزید کر دی، تو ہمیں TPI کی ہیلپ سے ہم نے اتنی سیکھ لی ہے کہ 30,000 تک ہم پہنچنے والے ہیں، یعنی 78,000 کل لفظ ہیں، ہمیں 26,000 سے زیادہ آ چکے ہیں۔ کیا یہ معمولی بات ہے؟ اب آپ کسی کو بتا سکتے ہیں آپ کو 26,000 سے زیادہ لفظ آتے ہیں؟ اگر آپ نے لیسن ریوائز کیے ہوئے ہیں، قرآن نکالیں، پیج نکالیں، آج ہم اپنی جو آن سائٹ اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پیجز دیں گے بھی، تو اور یا اپنا پارا لیں، پہلا پارا لیں اور ڈھونڈیں وہ لفظ جو اب تک آپ نے سیکھے ہیں، آپ حیران ہو جائیں گے اتنے لفظ آپ کو آ چکے ہیں۔ تو اگر آپ کو اس پہ خوشی ہو رہی ہے تو اونچی آواز میں الحمدللہ کہیے۔ الحمدللہ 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 الحمدللہ۔ تو اسی طرح آپ یاد رکھیں کہ اگر سن لیا اور اس کے بعد دنیا میں لگ گئے اور اس کو زندگی میں نہیں لائے تو پھر سیکھنے کا کیا فائدہ؟ تو نماز کے کافی سارے حصے ہم سیکھ چکے ہیں اب تک، اذان سیکھ چکے ہیں، وضو ہم بار بار کرتے ہیں، دن میں دعا پڑھتے ہیں وہ سیکھ چکے ہیں، سورۃ الفاتحہ سیکھ چکے ہیں، رکوع سجود کا خاص حصہ سیکھ چکے ہیں، تعوذ سیکھ چکے ہیں۔ تو جو کچھ سیکھا ہے ابھی کے بعد زور کی نمازیں اور زندگی میں جتنی بھی ہیں ان میں آپ ان کو سمجھ کے ادا کریں، آپ کی دہرائی خود ہی ہوتی جائے گی۔ اور اگر آپ ابھی بھی سمجھ کے نہیں پڑھ رہے، پہلے جیسی نماز پڑھ رہے ہیں، تو پھر سمجھنے کا کیا فائدہ؟ تو پلیز اس کو کریں، اور ہم انشاءاللہ آپ فائنل ہو گئی ہے کلاس کے روٹین مارننگ ایوننگ والی، اور آپ جو ہے وہ اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ آپ ٹیم ورک کا گروپ اب ہم ایک بنائیں گے جس میں آپس میں ڈسکشنز ہوں گی، تو آپ اس میں کوئی بات اپنی شیئر بھی کر سکتے ہیں، جیسے فار ایگزامپل آپ بتائیں گے کہ جب میں نماز میں اپنی چیزیں فیل کرتی ہوں تو مجھے کیسا محسوس ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دوسروں سے شیئر کریں تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ملے اور اپنی زندگیوں میں لے کر آئیں۔ آپ کو اللہ نے چوز کیا ہے، دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو بھی سو رہے ہیں، جو اور کام کر رہے ہیں، لیکن آپ اپنے کاموں کو، باقی چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے اللہ کی کتاب سمجھ رہے ہیں، تو یقین کریں آپ اللہ کے پسندیدہ لوگ ہیں، تو ہم اللہ کے انتخاب کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے۔ ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ وہ قرآن کے تمام حقوق ہمیں
पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा। एक बात देना चाहूंगी। थैंक यू सो मच। अच्छा, वन बाय वन आप क्वेश्चन कर सकते हैं। सिस्टर शाजिया, आप पहले बात करना चाहें तो माइक ऑन रहने दें, बात कर लें। जी, मैं ये कहना चाह रही थी कि ये जो आपने प्रैक्टिस के लिए हमें सवाल जवाब लिखे हैं ना स्लाइड्स में, तो अगर आप प्लीज उनमें ट्रांसलेशन भी लिख दें तो हमें जरा इजी हो जाएगा उससे सिस्टर समझना। इजी तो हो जाएगा। असल में रीजन ये होती है कि जानबूझ के हर चीज को बुक की तरह ऐड नहीं किया जाता। द रीजन इज कि हमें साथ साथ ही चीजों को याद करना है। दैट्स वाई द कोर्स इज इजी। जब आपको पिछली स्लाइड में टेबल मिल रहा है ना, तो टेबल में ये लफ्जों के मानी लिखे होते हैं, मेन जो हैं, ठीक है। आप वहां से उसको याद करेंगे, फिर आप बोलचाल की प्रैक्टिस करेंगे। उसके उसकी रीजन ही ये है कि आपको टेबल आता है तो आप